नावल चांद का दाग, राइटर रुख चौधरी। क्या बात है, बहुत अपसेट लग रही हो। मिस इफ़त ने कॉपियां एक तरफ रखते हुए अस्मा की तरफ देखा, जो कुर्सी की पुश्त से टेक लगाए उंगलियों की पोरों से पेशानी दबा रही थी। इफ़त के पूछने पर वो सीधी होकर बैठ गई। होना क्या है, वही रोज रोज की चिक चिक। शादी कर लो, अभी तो रिश्ते आ रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं। एक बच्चे के बावजूद अच्छे रिश्ते तुम्हें मिल रहे हैं तो खुदा का शुक्र अदा करो। अजाब बनाकर रख दिया है लोगों ने मेरी बेवगी को। अस्मा का लहजा भीग गया। अस्मा, सच पूछो तो मैं भी तुमसे यही कहती हूँ कि पहाड़ सी जिंदगी पड़ी है, मगर हुस्न की धूप बहुत जल्द ढल जाती है। तुम शादी कर डालो। इफ़त ने कहा तो वो चिढ़ गई। मैंने कब इनकार किया है शादी से? शादी तो मैं जरूर करूंगी, मगर बहुत अमीर कबीर आदमी से, जो मेरी ना तमाम ख्वाहिशात भी पूरी करे और मेरे बेटे को भी ऐश करवाए। अस्मा के खूबसूरत चेहरे को उसकी सतही सोच ने आलूदा सा कर दिया। इफ़त उसे देखने लगी। लेकिन अब्दुल कदीर तो बेचारा गरीब सा आदमी था, उसके साथ तो तुम बड़ी खुश थी। वो तो तुम्हारी जरूरियात भी पूरी नहीं कर सकता था। इफ़त की बात पर अस्मा के चेहरे पर एक अजियतनाक सा साया गुजर गया। मोहब्बत और ज़रूरत में बहुत फ़र्क होता है इफ़त। अब्दुल कदीर गरीब आदमी ज़रूर था, मगर मेरी मोहब्बत था। उसके साथ शादी करके मैं एक लम्हे के लिए भी नहीं पछताई। मैं उसके साथ हर हाल में खुश थी। कभी एहसास ही नहीं हुआ था कि मेरे पास गिनती के चंद जोड़े हैं, बामुश्किल 2 वक्त की रोटी मिल रही है, या बच्चा किसी कमी की वजह से सिसक रहा है। अब्दुल कदीर गए हैं तो मैं सोचती हूँ कि मुझे अब तहफ़्फ़ुज़ मिले। अब ये तहफ़्फ़ुज़ दौलत से ही मिल सकता है। अस्मा ने खुलकर अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। उसकी बात पर गहरा सांस लेकर इफ़त क्लास लेने के लिए उठ खड़ी हुई तो अस्मा भी रजिस्टर उठाकर खड़ी हो गई। अस्मा का ताल्लुक मतवस्त तबके से था। 3 बहन भाई थे, ये सबसे छोटी थी। अब्दुल कदीर स्कूल में क्लर्क था। वो भी इंटर के बाद इसी स्कूल में मुलाजमत की गर्ज से गई थी, तो दोनों ही पहली नज़र की मोहब्बत का शिकार हो गए और फिर इस मोहब्बत का अख्तिताम शादी पर हुआ। दोनों बहुत खुश और मुतमईन जिंदगी बसर कर रहे थे कि एक रोज स्कूल से वापसी पर तेज रफ्तार ट्रक की जद में उसकी मोटरसाइकिल आ गई और अस्मा को बेवगी की चादर उड़ा गई। एक मासूम बच्चा यतीमी की धूप में आ खड़ा हुआ। अस्मा को अब्दुल कदीर की जगह मुलाजमत दे दी गई थी, तो जिंदगी की गाड़ी चलने लगी थी। 2 साल हो गए थे उसे जिंदगी से तनहा लड़ते हुए। अब इसको एहसास हुआ था कि जिंदगी की जरूरियात क्या हैं। महज खाने पीने का नाम ही तो जिंदगी नहीं है। वो किसी पैसे वाले आदमी से शादी करना चाहती थी और उसकी दुआएं रंग ले आईं। वहीद और अस्मा के हालात एक जैसे थे। वहीद की बीवी एक बेटी और एक बेटा छोड़कर 2 साल कबल अल्लाह को प्यारी हो गई थी। वहीद दुबई में मुलाजिम था और अस्मा के लिए इससे बढ़कर क्या हो सकता था कि उसके ख्वाब पूरे हो सकते थे। उसने रजामंदी दे दी। लेकिन अस्मा, मेरी कुछ शराइत हैं। कैसी शराइत? अस्मा ने उसके चेहरे को पढ़ने की कोशिश की। पहली शर्त तो ये कि तुम यहाँ पाकिस्तान में मेरे बच्चों के साथ रहोगी। इस पहली शर्त पर अस्मा ने चौंक कर उसे देखा। गोया पहला ख्वाब टूट गया। उसने सोचा था कि अपने बेटे असद को भी साथ ले जाएगी और उसका बेटा अच्छी तालीम हासिल करेगा। कुछ देर सोचती रही। ठीक है, जैसे आप चाहेंगे ऐसा ही होगा। दूसरी शर्त खासी कड़ी है, मगर मैं जरा साफ गो और साफ दिल का आदमी हूँ, लगी लिपटी रखने का आदी नहीं हूँ। तुम्हें ये शर्त बहुत बुरी लगेगी, मगर मेरे अपने असूल हैं और मुझे अपने बच्चे बेहद अजीज हैं और मैं नहीं चाहता कि कोई उनकी मोहब्बतों में आसाइशों में शरीक हो। लिहाजा शादी के बाद तुम्हारा बेटा अपने मामू के पास रहेगा, यहाँ मेरे घर और बच्चों के साथ नहीं। मैं नहीं चाहता कि तुम तमाम वक्त अपने बेटे पर तवज्जो दो और मेरे बच्चे अदम तवज्जोही का शिकार होकर किसी किस्म के एहसास कमतरी का शिकार हो जाएं। बेटे से मिलने पर पाबंदी तो नहीं, मगर इतना भी नहीं कि तुम हर वक्त भाई के घर घुसी रहो। क्या तुम्हें मंजूर है अस्मा बेगम? वहीद ने अस्मा की आंखों में सोच के गहरे साए उतरते देखकर पूछा तो वह चौंक कर सीधी हो गई। कुछ देर बगौर वहीद को देखती रही। हो, अपनी औलाद के लिए कितनी जगह होती है, मगर दूसरों की औलाद कहाँ खो गई हो अस्मा? कोई एतराज हो तो अभी बता दो, क्योंकि मैं लगी लिपटी रखने का कायल नहीं हूँ। मेरे तमाम फैसले आर या पार पर खत्म होते हैं। वहीद ने उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाई तो एक फीकी सी मुस्कुराहट उसके लबों पर दम तोड़ गई। ख्वाबों के खरीदार भी कितने जालिम होते हैं। अगले की जिंदगी की खुशियों की ख्वाबों की कीमत बोली के लिए रखे माल की तरह लगाते हैं। मुझे सब कुछ तस्लीम करना है, क्योंकि मुझे असद को एक बाइज्जत मकाम दिलाना है। इस मुआशरे में उसकी कोई ख्वाहिश तिश्ना नहीं रहेगी। ये सब सोचने के बाद उसने कहा, मैं इस हकीकत से इनकार नहीं करूंगी वहीद कि अपना बेटा मुझे भी बेहद अजीज है, मगर आप फिक्र ना करें कि वो ना तो माशी तौर पर आप पर बोझ बनेगा और ना, देखा गलत मतलब निकाल लिया ना भाई, तुम्हारा बेटा मेरा भी बेटा है। मैं मुआशी तौर पर उसे मुकम्मल सपोर्ट करूंगा और
نہیں وحید، میرے بھائی تو ہرگز یہ بات گوارا نہیں کریں گے، وہ اس کو بے حد چاہتے ہیں، انہوں نے تو اس کو اپنا بیٹا بنایا ہوا ہے، تبھی تو میں اپنے بارے میں سوچ رہی ہوں، ورنہ میں اتنی ظالم ہو سکتی تھی بھلا کہ بیٹا چھوڑ کر؟ خیر آپ فکر نہ کریں، ہمارے درمیان اسد آئے گا اور نہ ہی میں آپ کے بچوں کو سوتیلے پن کا احساس ہونے دوں گی۔ اس کے لہجے میں اتنی سچائی، اتنا خلوص تھا کہ وحید خوش اور پرسکون ہو گیا۔ وحید اپنے کسی دوست کے ساتھ آیا بیٹھا تھا اور اندر باتیں ہو رہی تھی۔ ایک لحاظ سے وحید بھی تنہا تھا، قریبی کوئی رشتہ دار نہیں تھا، اس کا سب کچھ اس کے دونوں بچے تھے۔ اپنے کمرے میں گمسم بیٹھی وہ ماضی اور مستقبل کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ عبد القدیر کے بعد اس کا سب کچھ اسد تھا، اور اسی کے حوالے سے دیکھے گئے خوابوں کی تکمیل کے لیے اس نے یہ سب گوارا کیا تھا، ورنہ تیر کی طرح دل میں ترازو ہو گیا تھا اس کا یہ جملہ کہ یہ نہ ہو اپنے بیٹے میں کھو کر تم میرے بچوں کو نظر انداز کر جاؤ۔ اسما وہ اپنی سوچوں میں اتنی گم تھی کہ اسے بھابھی کے آنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ اسما کہاں گم ہو، ابھی سے خوابوں میں کھو گئی ہو، اس کا شانہ ہلا کر کہتی ہوئی بھابھی اس کے قریب بیٹھ گئیں تو وہ ان پر ایک شاکی سی نگاہ ڈال کر کھڑکی کے قریب جا کھڑی ہوئی۔ طنز کر رہی ہیں بھابھی؟ اس کے لہجے میں گہرا دکھ تھا۔ طنز؟ طنز کیسا؟ بھئی اسما، تم تو بہت خوش قسمت ہو کہ دوسری بار بھی اتنا اچھا، خوبرو اور صاحب حیثیت بندہ مل رہا ہے، اور تم خوش ہونے کے بجائے منہ لٹکائے بیٹھی ہو، یہ تو کھلم کھلا ناشکری ہوئی۔ ہاں شکر تو میں واقعی اللہ تعالیٰ کا بہت ادا کرتی ہوں بھابھی، میری ایک خواہش ہے۔ وہ کیا؟ وہ یہ کہ اسد کو اس شادی کا پتہ نہیں چلنا چاہیے، ابھی اس کی عمر ہی کیا ہے کہ وہ ان باتوں کو سمجھ سکے، 4 سال کا تو ہوا ہے میرا بچہ ابھی، پھر کیا کریں گے؟ تم اسے پاس نہیں رکھو گی؟ یہیں پر تو اس وحید نے کمظرفی کا مظاہرہ کیا ہے، اس طرح اس کے بچے اگنور ہوں گے نا؟ اسما نے برا منہ بنا کر کہا۔ بھابھی منہ کھولے اسے دیکھ رہی تھی کیونکہ اپنے 4 5 بچوں میں ان کو نند کا ایک بچہ کھل رہا تھا، اور اسما سب سمجھ رہی تھی۔ آپ فکر نہ کریں، میرا اسد اپنی خالہ کے پاس لاہور میں رہے گا، وہیں پڑھے گا۔ لاہور میں کیوں؟ یہاں کیوں نہیں؟ اس لیے کہ یہاں آپ ہیں جو اس کو رکھنا پسند نہیں کریں گی۔ بھابھی کا منہ بن گیا، مگر اسما نے بات جاری رکھتے ہوئے پھر کہا، اور یہاں میں ہوں جو چاہتے ہوئے بھی اس کو اپنے پاس نہیں رکھ سکوں گی، اس لیے میں یہ چاہتی ہوں کہ اسد کو آپا کے پاس رکھا جائے، اور میں کبھی کبھی جا کر اس سے مل لایا کروں گی۔ اسد کو کبھی بھی شادی کا پتہ نہیں چلنا چاہیے، اور اسد کو یہی بتایا جائے گا کہ میں جاب کرتی ہوں، بس اسے کسی صورت بھی میری شادی کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا کیسے ہو سکے گا اسما؟ جب تک اسد چھوٹا ہے اس وقت تک ممکن بھی ہے، مگر جب جوان ہو جائے گا اس کو پتہ چلے گا تو تم کیا جواب دے پاؤ گی؟ دیکھو سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا۔ بھابھی کی بات میں اتنا وزن تھا کہ اسما کی سوچ دب کر رہ گئی، مگر پھر اس کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی۔ آپ بات کی فکر نہ کریں، بات کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ اسما کے لہجے میں ارادوں کی مضبوطی تھی اور آنکھوں میں آنے والے دنوں کی چمک۔ بس آپ ہی یہ احسان ہوگا آپ لوگوں کا مجھ پر۔ کیسی باتیں کرتی ہو اسما تم؟ اسد مجھے بھی اتنا ہی پیارا ہے جتنا تمہیں، جیسے باقی بچے ہیں ویسا ہی یہ ہے، بلکہ ان سے زیادہ ہے ہمارے لیے۔ آپ ہی شاکر بھائی کو تو کوئی اعتراض نہیں ہوگا؟ جی نہیں، شاکر بھائی کو قطعی کوئی اعتراض نہیں ہے ایک بچے کو پاس رکھنے میں، شاکر صاحب نے پیچھے سے کہا تو اسما ایک دم چونک گئی کیونکہ شاکر صاحب نے اس جملے کو پکڑ لیا تھا۔ وہ اب شرمندہ سی لگ رہی تھی۔ ارے بھئی اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، جہاں اور زندگی کے معاملات اللہ نمٹا رہا ہے، وہاں ایک بچہ ہم پر بار کیسے ہو سکتا ہے؟ تم بالکل فکر نہ کرو اس کے بارے میں، نیک خواہشات کے ساتھ سدھارو۔ بہت شکریہ شاکر بھائی، لیکن میں اسد کا خرچ بھیجتی رہوں گی۔ اب کی ہے نا تم نے لڑائی والی بات، کوئی خرچ ورچ نہیں بھیجو گی تم، آرام سے رہو اپنے گھر میں، بہت دیا ہے اللہ نے۔ بہن بہنوئی کی محبت نے اسے پرسکون کر دیا۔ وہ اب اسد کو لپٹائے بیٹھی تھی، وہ اپنی پیاری امی سے جدا ہونے کو قطعی تیار نہیں تھا۔ میں آپ کے ساتھ جاؤں گا امی۔ بیٹا امی کی ٹرانسفر ہو گئی ہے نا، تو اب امی کو گھر کے بجائے ہاسٹل میں رہنا پڑے گا، وہاں تو بچوں کو رکھنے کی اجازت نہیں ہے نا جان، یہ تو آپ کی خالہ کا گھر ہے، کتنا چاہتے ہیں آپ کو، ہے نا؟ اور پھر میں جلدی جلدی آیا کروں گی۔ اس نے اس سے زیادہ خود کو تسلی دی۔ بس میرا چاند پڑھ لکھ کر بڑا آدمی بنے گا، آفیسر بنے گا، ہے نا؟ آپ خوب محنت سے دل لگا کر پڑھنا تاکہ ماں خوش ہو جائے، پڑھو گے نا؟ جی پڑھوں گا، جیتا رہے میرا چاند۔ یہ ہوئی نا بات؟ اس نے فرتے محبت سے اسد کو ساتھ لگا لیا۔ اسما ایک بار پھر دلہن کے روپ میں حجلہ عروسی میں بیٹھی تھی، مگر کتنا مختلف تھا یہ سب۔ ایک وقت آنکھوں میں نئے انوکھے خواب تھے، عبد القدیر محبت کے روپ میں اس کے سامنے تھا، اور اب سمجھوتے کا سفر تھا۔ وحید اپنے دونوں بچوں سمیت کمرے میں آیا تو وہ سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ اس کی بیٹی اور بیٹا جڑواں تھے، مگر دونوں میں زمین آسمان کا فرق تھا۔
बेटा रोहिल बहुत खूबसूरत था। चौड़ी पेशानी, रोशन आंखें, खिलता हुआ रंग वहीद से बहुत ज्यादा मुशाबा था। जबकि बेटी सदफ उसके उलट थी। टांग में लंग भी था जो चलने में नुमाया होता था। ऊपर से रंगत गहरी सांवली, अलबत्ता चेहरे पे इतना नमक जरूर था कि सबको अच्छी लगती थी। मगर अस्मा बेगम को तो एक आंख नहीं पाई थी सदफ। हो, ऐसे होते हैं सदफ, गहरी शाम की तरह धुंधले और स्यादागदार। उसने नफरत भरी निगाह सदफ पर डाली। दोनों बच्चे उसके बेटे असद की उम्र के थे। वहीद कुछ देर चुप रहा, फिर उसने दोनों को उठाकर अस्मा की गोद में डाल दिया। बेटा, ये आप दोनों की अम्मी हैं। अम्मी, दोनों एक साथ बोले और एक बार फिर हैरत से उसे तकने लगे, मगर अब नजरों में अपनायत और मोहब्बत थी। जी हाँ अम्मी। भाई, आप लोग अकेले रहते थे ना दूसरों के पास, अब अल्लाह ने आपको अम्मी दे दी है, ये आपके पास रहेंगी और आपका ख्याल रखेंगी, ठीक है ना। बच्चे तो बच्चे होते हैं, एहसास का पहला लम्स जो बच्चा महसूस करता है वो माँ की मोहब्बत का एहसास होता है, और ये बदनसीब तो इस एहसास की लज्जत से ना आशना थे। एक नई औरत को माँ के रूप में देखकर बेहद खुश हुए थे। इस तारुफ पर दोनों मुस्कुरा दिए और अपने नन्हे मुन्ने हाथ आगे बढ़ा दिए। अस्मा ने एक साथ दोनों को साथ लगाकर प्यार कर लिया, तो ढेर सारा इत्मीनान वहीद के दिल में उतर गया। वहीद उसे बच्चों की बातें करता रहा। अस्मा को बोरियत होने लगी थी, ताहम वो बज़ाहिर बड़ी दिलचस्पी से सुनती रही। बच्चे अपनी नई अम्मी की गोद में सर रखे बेफिक्री से सो रहे थे। वहीद ने प्यार से सदफ को अपनी गोद में उठाकर प्यार करते हुए अस्मा को देखा। तुमने मेरी किसी बात का जवाब नहीं दिया। क्या जवाब दूं? मैं बातों की नहीं, अमल की कायल हूँ। मैं आपके दिल की सल्तनत पर काबिज होकर आपकी बातों का जवाब दूंगी। फिलहाल तो मैं सदफ का फ्रॉक चेंज कर दूं, उसका इलास्टिक तंग लग रहा है। देखिए तो कैसे बच्ची के बाजू पर खून जमा हो गया है। फिर वहीद ने रोहील को एक तरफ लिटाया। अस्मा ने सदफ की फ्रॉक बदल दी। वो इस वक्त ये तमाम अमूर अंजाम देती वहीद को बेहद अच्छी लग रही थी। माशाल्लाह, रोहील बहुत प्यारा है, अस्मा ने रोहील को प्यार करते हुए कहा। रोहील से अस्मा को फितरी सा लगाव महसूस हो रहा था। शायद उसमें उसको अपने बेटे असद की झलक नजर आ रही थी, और इस वक्त उसे असद बड़ी शिद्दत से याद आ रहा था। और मेरी बेटी प्यारी नहीं? वहीद ने जरा सा शिकवा किया। ये कहाँ दर्ज है कि अगर बेटे को प्यारा कह दिया है तो बेटी बदसूरत हो जाती है। नहीं, ये बात नहीं अस्मा। दरअसल सदफ के पाँव की माजूरी की वजह से मैं बेहद फिक्रमंद रहता हूँ। लड़की ज़ात है, कल को शादी भी करनी है। अल्लाह बेहतर करने वाला है वहीद। अल्लाह हमारी बच्ची की किस्मत अच्छी करे। हाँ, अल्लाह करे। अस्मा, तुम्हें रोहील के मुकाबले में उसका ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। उसको किसी महरूमी का एहसास ना हो। आप फिक्र ही ना करें जनाब, आपकी जिम्मेदारी ख़त्म और मेरी शुरू। और ये अब आपके नहीं, मेरे बच्चे हैं। इंशाअल्लाह आपको मायूसी नहीं होगी, खुदा करे ऐसा ही हो। हाँ, वो तुम्हारा बेटा असद कहाँ था? वो तो नजर नहीं आया। एक टीस सी अस्मा के दिल में उठी, चेहरे पर तारीकी छा गई, लहजा मुरझा गया। हाँ, मैं उसे आप ही के पास लाहौर छोड़ाई थी। अच्छा। वहीद उठकर अलमारी की तरफ बढ़ा, कपड़े निकाले, फिर उसके करीब आ बैठा। ये तुमने बड़ी अक्लमंदी की है, बल्कि उसे आप ही के पास रहने दो। उसका खर्च वगैरह, वो यतीम जरूर है वहीद, लावारिस नहीं है। आप ही और शाकिर भाई उसे अपने बच्चों से ज्यादा चाहते हैं, और उन्होंने मुझे भी मना कर दिया था कि असद का खर्च ना दूं। अस्मा के लहजे में खासी नागवारी और गुस्सा था। अरे तुम खफा हो गई? अरे भी, मैंने तो यूं ही कह दिया था, अगर तुम्हें गवारा नहीं तो ना सही। इस मामले में वहीद भी खासी कंजूसी का सबूत दे रहा था। उसने एक शाकी निगाह उस पर डाली और बेशुमार आंसू अंदर कहीं गिरने लगे। एक नई जिंदगी की शुरुआत हो चुकी थी। अस्मा एक मिसाली बीवी और माँ साबित हो रही थी, और वहीद यही तो चाहता था कि जो औरत उसके घर में आए वो अपनी मोहब्बत और वफा से घर को जन्नत बना दे। और अस्मा ने भी इतने अरसे में ये महसूस कर लिया था कि उसके दिल की सल्तनत सिर्फ उसके बच्चों से मोहब्बत करके ही फतह की जा सकती है। गो के बहैसियत शौहर भी वो बेहतरीन शौहर साबित हुआ था, मगर बच्चों के मामले में वो जुनूनी था, और उसका अंदाज़ा अस्मा को खूब अच्छी तरह हो गया था। तभी तो वो बच्चों पर जान देती थी। वो चालाकी की हद तक होशियार और समझदार औरत थी। वो अपने रवायती रिश्ते की रवायती जलन को बड़ी खूबसूरती से छुपा जाती थी। रोहील तो खैर उसे बुरा नहीं लगता था, मगर सदफ से न जाने क्यों उसे चिढ़ थी। उसकी सांवली मगर भोली सूरत से उसे नफरत थी, और अपने कमजोर जिस्म के साथ जब वो पाँव लटका कर चलती तो अस्मा की जान जल जाती, और उसका जी चाहता उसका ये पाँव ही काट डाले। मगर क्या मकाम ज़ब्त था कि अंदरूनी एहसासात और जज्बात को छुपाकर उसे सदफ को चूमना चाटना पड़ता था। मगर कितनी अजीब बात थी कि सदफ अस्मा से बेहद प्यार करती थी। वो असद को याद करके रोती तो वो अपने छोटे छोटे हाथों से झट उसके आंसू साफ कर देती। उसके दुपट्टे का कोना थामे घूमती रहती। इन दिनों उसे असद बेहद याद आ रहा था। हर वक्त उसकी तस्वीर नजरों में घूमती रहती।
وہ چڑچڑی ہو رہی تھی، اس وقت بھی وہ الجھی ہوئی کام کر رہی تھی، اور صدف نے حسب عادت اس کے دوپٹے کا کونا تھام رکھا تھا۔ اسما کو شدید غصہ آیا، وہ اس پر ہاتھ تو نہیں اٹھا سکتی تھی، مگر ایک جھٹکے سے آنچل اس کے ہاتھ سے چھڑایا۔ کیا مصیبت ہے! کمزور سی صدف اس جھٹکے کو سہار نہ سکی اور گر پڑی۔ اس کا سر میز سے جا ٹکرایا اور ماتھے سے خون کا فوارہ بہہ نکلا۔ گھبراہٹ تو اسے ہوئی، مگر ایک سکون بھی ملا۔ اسی وقت وحید آیا تو وہ اسے گود میں بٹھا کر واویلا مچانے لگی۔ ہائے میری بچی وحید، میری بچی کو کیا ہو گیا ہے؟ کیا ہوا صدف کو؟ صدف! وحید تو دیوانہ سا ہو گیا تھا۔ پھر اسی وقت اسے ڈاکٹر کے پاس لے جایا گیا۔ اس کے معصوم چہرے پر ایک اور داغ پڑ گیا۔ اس کی پیشانی پر زخم گہرا آنے کی وجہ سے ٹانکے بھی زیادہ لگے تھے۔ اب صدف کی حالت کافی بہتر تھی، مگر وحید کا غصہ باقی تھا۔ یہ سب تمہاری لاپرواہی سے ہوا ہے اسما بیگم۔ وحید، آپ اچھی طرح جانتے ہیں میں بچوں سے اور بچے مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں، پھر بھی آپ میری محبت پر شک کر رہے ہیں۔ وہ صدف کو گود میں لٹائے سوپ پلاتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس نے تمہارا آنچل پکڑا، تم نے آنچل جھٹک کر اسے گرا دیا، جبکہ تم اچھی طرح جانتی ہو وہ اپنے تحفظ کے لیے تمہارا آنچل تھامے رکھتی ہے۔ تو پھر تم نے یہ کیسے جان لیا کہ دوپٹہ کسی کیل وغیرہ میں الجھ گیا ہے؟ تم نے یہ سب جان بوجھ کر کیا ہے، اور میں تمہیں معاف نہیں کروں گا۔ وحید اس وقت بہت غصے میں تھا، گو کہ حقیقت یہی تھی کہ اس نے جان کر ایسا کیا تھا، مگر وہ اپنا دفاع کرنا اچھی طرح جانتی تھی۔ وحید، آپ غلط سمجھ رہے ہیں۔ اسما رونے لگی۔ اسی وقت صدف کی آنکھ کھل گئی۔ وہ تڑپ کر اسما کی گود میں آن بیٹھی۔ امی، آپ تو بہت اچھی ہیں، آپ کیوں رو رہی ہیں؟ آپ روئیں گی تو میں بھی رونے لگوں گی۔ اور پھر صدف باقاعدہ رونے لگی۔ بیٹی کے رونے سے وہی تڑپ اٹھا۔ اس نے صدف کو گلے سے لگا لیا۔ آپ امی کو نہیں ڈانٹے ابو؟ صدف کی بات پر اس نے پلٹ کر اسما کو دیکھا، جس کا چہرہ بارش میں دھلے ہوئے گلاب کی طرح لگ رہا تھا۔ توبہ ہے ہماری جناب، جو آئندہ آپ کی امی کو ڈانٹے۔ یہ دیکھیے جناب، بندہ معافی کا خواستگار ہے۔ وحید نے دونوں کان پکڑے اور روٹھی ہوئی اسما کے سامنے اکڑوں بیٹھ گیا۔ اس نے بھیگی آنکھوں سے ایک نظر اس پر ڈالی، پھر دوسری نظر صدف پر ڈالی، جو خوش ہو کر باپ کو دیکھ رہی تھی۔ جائیے، اپنی بیٹی کے کہنے پر میں نے آپ کو معاف کیا۔ اسما نے صدف کو اٹھا کر گود میں بٹھا لیا۔ زندگی کی گاڑی چل تو پڑی تھی، اور دونوں فریقین ایک دوسرے کی طرف سے خوش اور مطمئن تھے۔ خاص طور پر وحید بے حد خوش اور مطمئن تھا، مگر اسما کے اندر تو ایک آگ سی لگی ہوئی تھی، اصل سے دوری کی، جدائی کی۔ وہ اندر ہی اندر سلگتی رہتی۔ اسے ایک نظر دیکھنے کے لیے اس کی آنکھیں ترس گئی تھیں، مگر یہ سب اسے برداشت کرنا تھا، اسد کے بہتر اور روشن مستقبل کے لیے۔ وحید اپنی چھٹیوں سے زیادہ وقت پاکستان میں گزار چکا تھا، مگر اس بار وطن نے خوشیوں سے اس کا دامن بھر دیا تھا کہ واپس جانے کو جی بھی نہیں چاہ رہا تھا۔ اسما جیسی شریک حیات پا کر وہ بے حد خوش اور مطمئن تھا۔ سچ اسما، اب واپس جانے کو جی نہیں چاہتا۔ سامان پیک کرتے کرتے وہ بے دل سا ہو کر بیٹھ گیا۔ تو نہ جائے نا، اللہ نے اتنا تو دے رکھا ہے، یہی کوئی بزنس کر لے، اسما نے کہا۔ ورنہ حقیقتاً تو وہ اس کے جانے کی گھڑیاں شمار کر رہی تھی۔ ایسا ہو نہیں سکتا نا، بہت کام ہے ابھی۔ ویسے میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اب میں بہت خوش اور مطمئن ہو کر جا رہا ہوں۔ میرے بچے تمہاری ممتا، تمہاری محبت کی پناہوں میں رہیں گے۔ بس آپ بولتے ہی جائیں گے یا بتائیں گے شرط رکھوں یا نہیں؟ اسما نے اس کی بات کاٹ دی، مگر مسلسل کئی دنوں سے وہ ایسی باتیں سن سن کر اکتا چکی تھی۔ میرے بچے، میری صدف، میرا روحیل، خیال رکھنا، یہ وہ۔ تم اتنی تنگ آ چکی ہو مجھ سے تو ٹھیک ہے، میں بھی اب 4 سال بعد آؤں گا۔ کیا مطلب؟ اسما چونک کر مڑی۔ بھئی میں نہیں آیا کروں گا، بلکہ تم لوگوں کو اپنے پاس بلا لیا کروں گا۔ اس طرح میرے ساتھ تم لوگ بھی دنیا دیکھ لینا، کیسا ہے؟ وحید داد طلب نظروں سے دیکھ رہا تھا کہ وہ بہت خوش ہوگی باہر جانے کا سن کر، مگر کچھ دیر اس کی آنکھوں میں خوشی کی کندیلیں روشن ہوئیں، پھر یکدم بجھ گئیں۔ اسد کے خیال سے بہت اچھا ہے، پر بتائیں اور تو کچھ نہیں رکھنا آپ نے اس میں؟ نہیں، لاک کر دو اب۔ رخصت ہوتے ہوئے وہی جذباتی ہو رہا تھا، بچے بھی رات سے افسردہ ہو رہے تھے، البتہ اسما اس کے جانے کے بعد کے پروگرام ترتیب دے رہی تھی۔ روحیل، صدف، بیٹا امی کو تنگ نہیں کرنا، کہنا ماننا، اوکے؟ وہ دونوں بچوں کو گود میں بٹھائے سمجھا رہا تھا، اور وہ سر ہلا ہلا کر اپنی فرما برداری کا یقین دلا رہے تھے۔ وحید کے چلے جانے کے بعد اسما کو لگا جیسے وہ حبس بے جا سے آزاد ہو گئی ہو۔ اس رات اس نے کوئی کام نہیں کیا، کھانا بھی نہیں پکایا، بچوں کو بسکٹ وغیرہ دے کر ٹال دیا۔ دونوں بچے اتنے اچھے اور فرما بردار تھے کہ وہ چاہتے ہوئے بھی ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کر سکتی تھی، اور بچے جنہوں نے اب تک ماں کا نام اور اس کے وجود سے محرومی دیکھی تھی، اچانک اسما کو ماں کے خوبصورت سراپے میں ڈھلے دیکھ کر خوش ہو گئے اور مقناطیسی انداز میں اس کے انداز میں ڈھلتے چلے گئے۔
آج اسما نے اسد کے لیے شاپنگ کرنے جانا تھا۔ وہ روہیل کو سمجھا رہی تھی، دیکھو بیٹا میں ڈاکٹر کے پاس جا رہی ہوں۔ ٹھیک ہے۔ دیکھو روہیل بیٹا، ابو کا فون آئے تو ابو سے کہنا امی ڈاکٹر کے پاس گئی ہیں۔ وہ اسے سمجھا رہی تھی۔ روہیل نے معتبر ہو کر اپنی ذمہ داری نبھانے کا عہد کیا۔ اور پھر اسما نے کیا کچھ نہیں خریدا اسد کے لیے۔ اس کا بس چلتا تو سارا بازار اٹھا کر اس کے لیے لے جاتی۔ وہ واپس آئی تو وحید کا فون آیا ہوا تھا۔ اس نے بھاگ کر روہیل سے ریسیور لیا۔ کیا ہو گیا بیگم صاحبہ؟ ہماری جدائی نے بیمار کر دیا ہے کہ ڈاکٹر کے پاس جانا پڑا۔ وحید کے اس جملے نے روہیل پر اعتماد کی مہر ثبت کر دی کہ لڑکا قابل اعتماد ہے۔ جی بس فلو ہو رہا تھا۔ آپ تو ٹھیک ہے نا؟ خدا کا شکر ہے، بالکل خیریت سے ہوں۔ اپنا خیال رکھا کرو۔ اوکے صدف کو ڈھیروں پیار کرنا۔ اب میں 2 ماہ تک فون نہیں کر سکوں گا۔ ہم لوگ ایک پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں، وہ صحرائی علاقے میں ہے۔ تم پریشان نہ ہونا۔ اللہ حافظ۔ خدا حافظ۔ ریسیور رکھ کر اس نے ڈھیر ساری شاپنگ کو دیکھا اور پھر بچوں کو دیکھا۔ وہ شاید اس خوش فہمی میں تھے کہ شاپنگ کے اتنے ڈبوں میں کچھ تو ان کا ہوگا۔ آپ دونوں نے کھانا کھا لیا ہے؟ جی امی۔ تو پھر پڑھو جا کر اور سو جاؤ، انتہائی روکھے لہجے میں کہہ کر وہ اٹھ کر سامان دیکھنے لگی۔ اسد کے ڈھیر ساری چیزیں اور کپڑے تھے۔ جاتے جاتے روہیل کی نظر ایک شرٹ پر پڑی۔ وہ لپکا، امی یہ میری ہے نا؟ کتنی خوبصورت ہے، خواہ تمہاری ہے۔ ڈھیروں کے حساب سے چیزیں اور کپڑے ہیں، مگر نیت نہیں بھرتی ہے تم لوگوں کی۔ اس وقت وہ خالصتاً اسد کی ماں تھی۔ اس نے حقارت سے روہیل کے ہاتھ سے شرٹ چھین لی۔ امی تو پھر کس کی ہے؟ صدف نے استفسار کیا تو اسما اسے گھورنے لگی۔ اسے لگا جیسے چوری پکڑی گئی ہو۔ اس نے ان کو اسد کے بارے میں نہیں بتایا تھا۔ دیکھو ہر بات بتانا ضروری نہیں ہوتا، تم جا کر پڑھو، میں تھوڑی دیر میں دودھ لے کر آؤں گی۔ دونوں معصوم بچے اس ڈرامے کو سمجھے بغیر ایک دوسرے کو دیکھتے اپنے کمرے کی طرف چل دیے۔ وہ اسد کے پاس جانا چاہتی تھی اور یہ دونوں بچے مسئلہ بنے ہوئے تھے۔ اس مسئلے کے حل کے لیے وہ اپنے بھائی کے ہاں پہنچ گئی۔ صرف چند روز کی تو بات ہے بھابھی، معصوم بچے ہیں اور سلجھے ہوئے اس قدر کے۔ اس کی بے تکی بات پر بھابھی الجھی ہوئی تھیں۔ اوہو اس بات سے کس کو انکار ہے؟ لے جاؤ نا انہیں ساتھ لاہور، ذرا گھوم پھر لیں گے۔ آپ جانتی ہیں میں اسد کو کچھ بھی بتانا نہیں چاہتی۔ میرے ساتھ یہ جائیں گے تو وہ پوچھے گا نہیں کہ کون ہے یہ۔ اسما نہ جانے تم یہ فضول باتیں کیوں کر رہی ہو۔ اسد کو شادی کا نہ پتہ چلے، اسد کو بچوں کا پتہ نہ چلے، یہ تم اچھا نہیں کر رہی۔ بھابھی کے اس انداز پر وہ سلگ اٹھی۔ ڈھیروں آنسو چہرے پر پھیل گئے۔ ٹھیک ہے نہ رکھیں، میں ان کو عفت کے ہاں چھوڑ جاؤں گی۔ بھابھی کو معلوم تھا وہ جتنی ہٹ درم اور ضدی ہے وہ کر بھی گزرے گی، پھر ان کی کیا عزت رہ جائے گی۔ ہاں بدنام کرو اب سارے میں، ہمیں بھی 2 وقت کی روٹی بھاری نہیں ہے ان معصوموں کی۔ لے آنا کل۔ انداز تو بھابھی کا خاصا برا تھا، مگر وہ اسد کے لیے اتنی بے چین اور بے قرار تھی کہ سب کچھ برداشت کر گئی۔ بیٹا وہ آپ لوگوں کے ماموں مامی کا گھر ہے نا، اتنا تو پیار کرتے ہیں وہ آپ دونوں سے۔ اب وہ دونوں بچوں کو سمجھا رہی تھی۔ کرتے تو ہے امی، مگر آپ لاہور کیوں جا رہی ہیں؟ ہمیں بھی لے جائیں نا۔ دونوں کی آنکھوں میں امی کی جدائی کے موٹے موٹے آنسو جھلملا رہے تھے۔ بیٹا میری چاند روہیل، میں ایک ضروری کام سے جا رہی ہوں، 1 ہفتے کی تو بات ہے، آ جاؤں گی۔ اچھا کیا لے کر آؤں آپ دونوں کے لیے؟ اپنی محبت کے الجھاؤ میں پھنسا لینے کا فن تو بخوبی جانتی تھی۔ بچے بھی نہ چاہتے ہوئے مان گئے۔ اسد نے ماں کی لائی ہوئی کسی چیز کو نہیں دیکھا تھا، بس اسے لپٹا روئے جا رہا تھا۔ دونوں ماں بیٹا اس وقت ساری دنیا کو بھلائے ہوئے تھے۔ امی آپ چھوڑ دیں یہ جاب، میرے پاس آ جائیں، مجھ کو پاس بلا لیں۔ اسد کی سسکیاں اس کے زخموں پر نمک پاشی کا کام کر رہی تھیں۔ میری جان میں نے جاب کی ہی تمہاری خاطر ہے، تمہارے اچھے اور کامیاب مستقبل کے لیے۔ میں یہ جاب کیسے چھوڑ سکتی ہوں اور نہ تمہیں ساتھ لے جا سکتی ہوں؟ تمہاری یہ ماں کتنی مجبور ہے تم کو اندازہ نہیں جان۔ وہ اسے لپٹائے شدتوں سے روتی رہی۔ آسیہ آپی میں اسد کو کانونٹ میں پڑھانا چاہتی ہوں اور اس مقصد کے لیے میں اسے مری بھیج رہی ہوں، اسما نے کہا تو آسیہ کو شوق لگا۔ کیا اسما تم جانتی ہو کتنے اخراجات ہوں گے؟ اور میں یہ بات واضح کر دوں، اس سلسلے میں آپ لوگوں کو قطعی تکلیف نہیں دوں گی، آپ لوگ فکر مند نہ ہو۔ توبہ ہے اسما، تم تو لمحوں میں بدلحاظ ہو جاتی ہو، ہم نے کبھی منہ موڑا کسی بات سے؟ اسما کو اپنی بات کی سنگینی کا احساس ہوا تو وہ اٹھ کر بہن کے ساتھ جا لگی اور سسک پڑی۔ آپی عبدالقدیر کے بعد میری خوشیوں کا واحد مرکز اسد ہے اور میں اس کی خاطر سب کچھ کر رہی ہوں۔ مجھے آپ کی محبتوں کا احساس ہے، اگر کبھی تلخ ہو جاتی ہوں تو معاف کر دیا کریں۔ ٹھیک ہے اسما، مگر خیال رکھنا کہ اسد اگر بن باپ کا بچہ ہے تو وہ دونوں بن ماں کے بچے ہیں، ان کی حق تلفی نہ ہو۔ بھاجی آپ فکر نہ کریں، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اسما اپنے بیٹے اسد کی خوشیوں کو کھوجنے کے مشن پر نکلی تھی۔ اس نے تمام معلومات کرا رکھی تھی۔ اس نے اپنا تمام زیور بیچ کر اس کے ابتدائی اخراجات کا بندوبست پہلے ہی کر رکھا تھا۔
اسد کو اسکول بہت پسند آیا تھا۔ امی، یہ جگہ، یہ اسکول کتنا خوبصورت ہے، اسد ہاسٹل کے لان میں بیٹھا کہہ رہا تھا۔ اس نے اسے گود میں بٹھا کر پیار کر لیا۔ بیٹا، اب تم یہیں رہو گے، صبح جہاں ہم گئے تھے وہ آپ کا اسکول ہے اور یہ آپ کا ہاسٹل ہے اور آپ یہاں رہو گے۔ اور بیٹا، آپ نے خوب خوب دل لگا کر پڑھنا ہے، اوکے؟ اسد کو ہاسٹل اور اسکول میں سیٹ کر لینے کے بعد وہ خوش اور مطمئن ضرور تھی، مگر اسے تنہا چھوڑتے ہوئے دل چھوٹا ہو رہا تھا۔ اسد بھی بہت اداس تھا، مگر بعض اوقات انسان کو بہت کچھ نہ چاہتے ہوئے بھی قبول کرنا پڑتا ہے۔ وہ اسے ڈھیروں تسلیاں دے کر خود کو بہلاتی لوٹ آئی۔ اسما واپس آئی تو بھائی بھابھی کا موڈ بہت آف تھا۔ بچے بھی سہمے ہوئے تھے۔ اسے دیکھ کر دونوں اسے لپٹ کر بری طرح رو دیے۔ یہ کیا کر رہی ہو تم اسما؟ جن کے باپ کی کمائی کو تم یوں لٹا رہی ہو اپنے بیٹے پر، اس شخص کے بچوں کو یوں اگنور کر رہی ہو۔ 1 مہینہ ہو گیا تمہیں گئے ہوئے اور تم نے پلٹ کر ان معصوموں کی خبر نہیں لی۔ یہ کہاں کا انصاف ہے کہ اپنے بیٹے کو تو تم روز فون کیا کرتی تھی اور ان کی خبر تک نہ لی، اس لیے کہ یہ کسی اور کے بچے ہیں۔ ان کی ماں زندہ ہوتی تو شاید تم اپنے بیٹے کو اتنی عیش نہ کرا سکتی۔ خالد بھائی نے اس کی خبر لی تو وہ غصے میں آ گئی۔ بس کریں خالد بھائی، میں سب جانتی ہوں۔ آپ کو غصہ کس بات پر ہے؟ 4 دن بچوں کو کھلانا کیا پڑ گیا؟ نہیں لاؤں گی آئندہ ان بچوں کو یہاں، اور پلیز آئندہ میرے اسد کے لیے کوئی کچھ نہ کہے۔ وہ دونوں بچوں کو لے کر چلی گئی۔ بچے تو سہمے ہوئے تھے، اس سے کسی قسم کا استفسار بھی نہیں کر سکے۔ وہ ایک تو اپنی امی کو چاہتے بہت تھے، دوسرے اس کے روب میں تھے، جو وہ کہتی مشینی انداز میں بجا لاتے چلے جاتے۔ زندگی کی گاڑی اب منزل کی طرف روانہ ہو گئی تھی۔ اس نے اسد کو اچھی جگہ رکھنے اور پڑھانے کے لیے خرچ بہت کم کر دیا تھا۔ وحید اچھی خاصی رقم بھیجتا تھا۔ اس نے سمجھداری کا ثبوت دیتے ہوئے بچت کر کر کے اسد پر اٹھنے والے اخراجات پر صرف ہونے والی رقم کو پورا کر لیا اور اپنے زیورات بھی دوبارہ بنا لیے۔ بچے بیچارے ایک تو تھے ہی چھوٹے، دوسرے اس کی محبت کے اسیر تھے۔ اس کے تمام خواب پورے ہو رہے تھے۔ وہ اپنی خود غرضی میں اتنی مدہوش ہو چکی تھی کہ وحید جب بچوں کے لیے سامان بھیجتا، وہ کمال ہوشیاری سے روہیل کی آدھی چیزیں اسد کے لیے نکال لیتی، یا بعض اوقات تو ساری چیزیں ہی اسد کے لیے رکھ چھوڑتی۔ وحید نے روہیل کی فرمائش پر گھڑی بھیجی تھی، وہ اس نے خاموشی سے اسد کے لیے چھپا لی۔ روہیل نے پوچھا تو بہانہ بنا دیا کہ تمہارے ابو کا ہاتھ تنگ ہے، ابھی وہ یہ چیزیں نہیں بھیج سکتے۔ واؤ امی، کتنی خوبصورت اور قیمتی گھڑی ہے۔ ہاں مگر تم سے زیادہ تو نہیں، وہ محبت سے بولی۔ 1-2 روز بعد وہ اسد کے پاس پہنچ گئی تھی۔ صدف اور روہیل حسب معمول بھائی کے گھر پر تھے۔ کتنی محنت کرتی ہیں آپ میری خاطر، میں بھی بس کسی قابل ہو جاؤں تو آپ کو اپنی جان کے ساتھ لگا کر رکھوں گا۔ آپ میری خاطر اتنی قربانیاں دے رہی ہیں تو میری جان، تم بس بے فکری سے پڑھو، عیش کرو، میں کیا کرتی ہوں، کتنی محنت کرتی ہوں، تمہیں یہ سوچنے کی ضرورت نہیں۔ امی، یہ گھڑی بہت اچھی اور قیمتی ہے، آپ کو پتہ ہے بہت سے لڑکے بہت امپریس ہیں مجھ سے، پوچھتے ہیں کہ تمہاری امی کہاں سے یہ چیزیں لاتی ہیں۔ تھینک یو امی، اسد واقعی اپنی ماں کا ممنون ہو جاتا۔ تم سلامت رہو، خوش رہو میرے بچے۔ اچھا بتاؤ تمہیں پیسے کتنے چاہیے؟ امی، پیسے تو میرے پاس پہلے بھی بہت پڑے ہوئے ہیں، آپ اپنے پاس رہنے دیں۔ اپنے پاس کیوں میرے چاند، یہ پیسے رکھو۔ اچھا میں جمع کر لیتا ہوں بائک کے لیے۔ بائک؟ بیٹا تمہیں بائک چاہیے؟ جی امی، دیکھیے نا کتنا بڑا ہو گیا ہوں۔ وہ قد نکالتے ہوئے اپنے خوبرو بیٹے کو دیکھ کر خوش ہو گئی۔ نہیں چندا، ابھی نہیں، جب تم کسی پروفیشنل انسٹیٹیوٹ جاؤ گے تو پھر بائک نہیں گاڑی خرید دوں گی۔ ٹھیک ہے امی، جیسا آپ مناسب سمجھے ویسا کریں۔ میرا بچہ کتنا سمجھدار ہے، اسما نے اسے ساتھ لگا لیا۔ زندگی اسی روٹین کی طرح گزر رہی تھی۔ اب تو وحید ہر سال خود بھی آتا اور ان کو بھی بلاتا۔ اسما کے کردار نے اسے دیوانہ بنا لیا تھا۔ جس شخص کے بچے اپنی ماں سے جان دینے کی حد تک محبت رکھتے ہوں اور وہ بھی ان کو اتنا چاہتی ہو تو اس شخص کو اور کیا چاہیے۔ وہ اس پر اندھا اعتماد کرنے لگا تھا اور وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ وہ دونوں بچے اپنی سوتیلی ماں کی محبت کے اس حد تک اسیر ہو گئے تھے کہ وہ کھلم کھلا زیادتی بھی کر جاتی تو ان کو خبر نہ ہوتی۔ اسما اسد کا خرچ نکالنے کے لیے گھر میں تنگی کر لیتی، اگر ان دونوں کو ضرورت پڑ جاتی تو بہانہ بنا کر ٹال دیتی۔ امی، مجھے کچھ پیسوں کی سخت ضرورت ہے۔ روہیل اسما کے پاس تیزی سے بھاگتا ہوا آیا۔ کیوں بھائی، کیا ضرورت پڑ گئی؟ وہ الماری کو لاک کر کے پلٹی۔ امی، وہ دراصل بائک کے لیے پیسے جمع کر رکھے تھے، 10,000 کم پڑ رہے ہیں، پلیز آپ دے دیں، یونیورسٹی آنے جانے میں پرابلم ہوتا ہے۔ میرے پاس کہاں ہے پیسے چندہ، تمہارے ابو اب وائنڈ اپ کر کے آنے والے ہیں، اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ رقم گھر بنانے کے لیے رکھی جائے، اور پھر تم لوگوں کی تعلیم ہے، شادیاں ہیں، ڈھیروں مسائل ہیں جن پر بہت اخراجات اٹھیں گے۔ دوسرے اگر بہت ضرورت ہے تو اپنے ابو کو لکھ بھیجو، ویسے بھی وہ خاصے پریشان ہیں، وہاں کے حالات بھی تو اچھے نہیں۔ وہ ان دلائل کی آڑ میں وہ رقم چھپا گئی جو اس نے اسد کی گاڑی کے لیے چھپا کر رکھی تھی۔ روہیل بیچارہ دل محسوس کر رہ گیا۔
कितनी सस्ती बाइक मिल रही थी। ठीक है अम्मी, आप परेशान ना हो, मैं फिर ले लूंगा। इस बार जब वो छुट्टियों में असद के पास गई तो उसे छोटी गाड़ी सुजुकी खरीद दी। असद बेहद खुश था। उस रोज माँ बेटा खूब घूमे फिरे, शॉपिंग की। ये सब करते हुए वो जरा भी तो अफसुर्दा नहीं होती थी। जरा भी तो इन मासूम बच्चों के साथ हक तलफी का ख्याल नहीं आता था। वो तो बस असद की खुशियों में दुनिया और आखिरत का एहसास भुलाए बैठी थी। असद इंजीनियरिंग के आखिरी साल में था। बहुत खूबरू जवान निकला था। अस्मा तो उसको छूकर गुजरने वाली हवा की बलाएं लेती थी। ऐसे क्या देख रही हैं अम्मी? माँ को मुस्तकिल अपनी तरफ देखते पाकर असद ने पूछा। मैं तुम्हें कामयाबी की जिस मंजिल पर देखना चाहती थी, खुदा ने तुम्हें वहां पहुंचा दिया। बस अब तुम्हें जॉब मिल जाए तो मैं तुम्हारे लिए चांद सी लड़की तलाश करूंगी। उसकी वालेहाना मोहब्बत पर वो हंस पड़ा। फिर उसके दोनों हाथ थाम कर नरमी से बोला, अम्मी, हर माँ की यही ख्वाहिश होती है कि अपने बेटे के लिए चांद सी दुल्हन लाए। अम्मी, दाग तो चांद में भी होता है, और अगर कुदरत ने मेरी किस्मत में भी ऐसी कोई लड़की लिखी हुई तो क्या करेंगी आप? असद माँ को छेड़ रहा था। वो बुरी तरह खफा हो गई। वो तो अपने शहजादे जैसे बेटे के लिए किसी शहजादी के ख्वाब देखा करती थी। असद ने उसे बेमज़ा कर दिया था। खबरदार, जो तुमने आइंदा ऐसी फजूल बकवास की हो तो बात नहीं करूंगी तुमसे। ओके ओके मॉम, आइंदा नहीं करूंगा। सॉरी, यूं भी मेरा जल्दी शादी करने का कोई इरादा नहीं है। अम्मी, मैंने जो प्रोजेक्ट बनाए हैं, अल्लाह ताला ने मुझे कामयाब कर दिया तो देखिएगा आपका बेटा मुल्क के लिए कितना अहम हो जाएगा। इंशाल्लाह जब मेरे इंटरव्यूज़ आया करेंगे तो मैं कहा करूंगा कि जी ये सारा क्रेडिट मेरी माँ को जाता है, जिन्होंने अनथक मेहनत की, खुद जॉब करके मुझे इतने अच्छे और महंगे इंस्टीट्यूट में तालीम दिलवाई। असद शोखी से यूं बोल रहा था जैसे वाकई कोई इंटरव्यू के लिए उसके सामने माइक लिए खड़ा हो। उसकी बातों से अस्मा का सर झुकता चला गया। वो ये सोच रही थी कि काश उसने वाकई मेहनत से अपने बेटे को पढ़ाया होता, इस मकसद के लिए दूसरे शोहर का सहारा ना लिया होता। हाँ बेटा, अल्लाह तुम्हें जिंदगी के हर मैदान में कामयाबी अता फरमाए। अम्मी, मामूजान वगैरह का क्या हाल है? एक अरसा हो गया है उनसे मिले हुए। अस्मा नहीं चाहती थी कि असद मामू के यहाँ जाए, क्योंकि वहाँ रोहील और सदफ अक्सर जाते रहते थे। अगर ये भी गया तो कहीं आमना सामना हो गया तो क्या होगा? हाँ बेटा, सब ठीक है, खुदा का शुक्र है। तुम्हें कैसे ख्याल आया? लीजिए और सुनिए। मामू तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। खुद तो वो कई बार आकर मिल चुके हैं, मगर मैं ही नहीं गया। अच्छा, भाई यहाँ आते रहे हैं? अस्मा को गोया शौक सा लगा था। कोई एक बार, कई बार, मगर तुमने मुझे पहले तो कभी नहीं बताया। आपसे मिलने के बाद तो मुझे अपना होश नहीं रहता, तो किसी और के बारे में क्या बताता। एनीवे, अब एग्जाम्स के बाद उन्हीं के यहाँ जाऊंगा। और हाँ, आप हॉस्टल में हैं अभी तक या मामू के यहाँ रहती हैं? ये आज असद को क्या हो गया था? माँ पर हमले किए जा रहा था। मैं, हाँ, वो नहीं, हॉस्टल में रहती हूँ। बड़ी आसानी रहती है ऑफिस जाने आने में। अस्मा सोचों में घिरी उठ खड़ी हुई। और इस बार जब से अस्मा असद से मिलकर आई थी, खोई खोई सी थी। दो बातों की परेशानी उसे डसती रहती। अगर किसी रोज अचानक असद मामू के घर आ गया और ये लोग भी मौजूद हुए, किसी के मुंह से कुछ निकल गया, तो बुढ़ापे के इस मोड़ पर वो किस तरह एतराफ़ कर पाएगी कि वो शादी कर चुकी है। और उफ मेरे खुदा, क्या होगा? वो घबराकर फौरन बाहर आ गई। सामने ही रोहिल से टकराव हो गया। स्याह जीन्स और ढीली सी शर्ट में सांवली सी रंगत वाला रोहिल कितना खूबरू हो गया था। बिल्कुल असद की तरह कद काठ, पुरकशिश चेहरा, रोशन पेशानी। उसके इस अंदाज से देखने पर रोहिल, जो कहीं जाने को तैयार हुआ था, उसकी तरफ आ गया और उसे शानों से पकड़ कर बैठ गया। क्या देख रही हैं अम्मी? स्मार्ट लग रहा हूं ना? वो इतराया तो वो भी बुखल से काम ना ले सकी। हूँ, हाँ, इसमें क्या शक है। मेरा बेटा है ही खूबसूरत और स्मार्ट, खुदा नजरे बद से बचाए। आज शायद जिंदगी में पहली बार उसने रोहील को प्यार किया। उसकी पेशानी चूम ली। जवाबन उसने भी माँ की पेशानी चूम ली। और अम्मी, मैं सदफ अस्मा के दूसरे शाने पर झूल गई। वो जो सांवली रंगत वाली थी, पेशानी पर बचपन के जख्म का निशान था। इसके बावजूद बहुत पुरकशिश थी, मगर न जाने क्यों अस्मा को वो शुरू ही से पसंद नहीं आई थी। ऊपर से उसके पाँव के नुक्स ने उसे बिल्कुल ही नापसंदीदा बना दिया था। मगर अस्मा हमेशा की तरह इस बार भी अपनी नापसंदीदगी को मसनूई मोहब्बत में छुपा गई। मेरी बेटी भी बहुत प्यारी है। खैर अम्मी, आप ये तो ना कहें मैं क्या हूँ, कैसी हूँ, ये मैं अच्छी तरह जानती हूँ। सदफ बुरी तरह उदास हो गई तो रोहिल के दिल पर चोट पड़ी। अच्छा, ज्यादा बनो मत, जल्दी से तैयार हो जाओ। आज हम तीनों घूमे फिरेंगे, बाहर खाना खाएंगे और फिर मामू जान के यहाँ भी जाएंगे। रोहिल ने अपना प्रोग्राम बनाया तो अस्मा चौंक गई। मामू के यहाँ? लेकिन बेटा, वहाँ ज्यादा ना जाया करो। क्यों अम्मी? एक तो हमारे मामू हैं, उनके यहाँ भी ना जाएं तो? कुछ देर कबल रोहिल के चेहरे पर, निखरी सहर पर उदास शाम के साए लहराने लगे थे। अस्मा उसे देखने लगी। कुछ देर वो सोचती रही। हाँ, चले जाया करो, मगर कभी कभी, ज्यादा नहीं। अच्छा चलो, अभी चलते हैं।
वो अजीब उलझे हुए अंदाज में कह रही थी। रोहिल और सदफ एक दूसरे को देखकर रह गए। बस भाभी, असद अगर आ जाए तो उसके सामने रोहिल और सदफ को अपना रिश्तेदार जाहिर कर दें प्लीज। वो सरापा इल्तिजा बनी भाभी से कह रही थी। वो तो मैं कह दूंगी, मगर अस्मा, एक सच को छुपाने के लिए इंसान को बेशुमार झूठ बोलने पड़ते हैं। ये जो कुछ तुमने असद के लिए किया है, इसे बताकर करती तो ज्यादा बेहतर होता। अब न जाने उसका रद्दअमल क्या हो। उसका रद्दअमल कुछ भी हो, आप लोगों को मेरा भरम रखना है बस। ठीक है भाई, खुदा करे कि तुम्हारा अंजाम अच्छा हो। हाला और महविश कहाँ हैं? जब भी आओ गायब होती हैं। हाला तो ऊपर स्टडी में है, महविश अलबत्ता किचन में है, सदफ भी वहीं है। अच्छा ठीक है, मैं भाई के पास जा रही हूँ, लड़कियों से कह दें चाय वहीं ले आएं। अच्छा। भाभी ने उसकी पुश्त को देखकर गहरा सांस लेकर कहा। रोहिल वहां अंदर खासा बोर हो रहा था, उठकर किचन में आ गया। वो तो अपने गोहरे मकसूद का मुतलाशी था। बहुत बुरी बात है रोहिल भाई, तांग झांक करना। मैं विष्णु से किचन में झांकते देखा तो कहा, यार कसम से मैं सोचता हूँ अगर खुशफहमी का वजूद ना होता तो सदफ और तुम जैसी बख्शी हुई लड़कियां तो एहसास कमतरी में ही फौत हो जाती। ओहो अल्लाह रही है खुशफहमी, जरा शहजादा गुलफाम तो देखिए। ईमान से कहो, कोई झूठ है इसमें? रोहिल, जो इस वक्त बहुत स्मार्ट और खूबरू लग रहा था, महविश के सामने खड़ा हो गया। सदफ ने तो झट भाई की बलाएं ले ली और महविश तो सो जान से अपनी बहन हाला की किस्मत पर रश्क करने लगी, जिसको रोहिल जैसा बंदा बचपन से चाहता चला रहा था। खैर खैर, अब ऐसी भी बात नहीं। आप जिस मकसद के लिए यहाँ आए हैं, वो किताबी कीड़ा आपको किताबों ही में मिलेगा। वैसे एक बात है महविश, शक्ल में तो खैर तुम पूरी हो, मगर अक्ल में तेज हो। थैंक यू। रोहिल ने शोखी से उसके सर पर चपत लगाई और सीढ़ियां फलांगता बढ़ गया। दोनों मुस्कुरा पड़ी। हालांकि किताब पढ़ने में इतनी महव थी कि उसे एहसास तक नहीं हुआ कि रोहिल कब से खड़ा उसे देख रहा है। वो तो बचपन ही से उसके हुस्न के तिलिस्म में गिरफ्तार था, मगर आज तक कुछ कहने की जुर्रत नहीं कर पाया था। अरे आप कब आए? अचानक खाला उठने लगी तो उसे देखकर हैरत से बोली। अब मैं लड़की तो हूं नहीं कि उम्र में 10-20 साल की डंडी मार जाऊं। कोई 24.5 साल तो हो गए हैं। वो अपने और उसके दरमियान खिड़की फलांग कर अंदर आ गया। काश कि मैं न्यूरो सर्जन होती और आपके बिगड़े हुए दिमाग का इलाज करती। मुझे आपकी खातिर न्यूरो सर्जन ही बनना पड़ेगा। हाला ने मुस्कुराकर उसे देखा, जो गहरी नजरों से उसे देख रहा था। अरे डॉक्टर साहिबा, आपको हमारे लिए कुछ करना ही है तो हार्ट स्पेशलिस्ट बन जाइएगा। सारी गड़बड़ तो इस दिल की है बाखुदा। उधम मचा रखा है इस दीवाने दिल ने। सीने के इलाका जात में उसके दिल की आवाज उसके लहजे में उतर आई। और ये आप हर दूसरे रोज क्यों टपक पड़ते हैं? ये भी इस कमबख्त दिल की शरारत है। ये तो हर रोज आने के लिए मचलता है। वो गहरे लहजे में बोले गया। वो दिल के प्याम इसी तरह पहुंचाया करता, मगर वो किताबों में इस कदर उलझी हुई कि बात को समझ ही ना पाती। रोहिल भाई, उसने किताब उठाकर कुछ कहना चाहा तो वो एहतजाजन खड़ा हो गया। खबरदार जो आइंदा इस दुम को मेरे नाम के साथ लगाया। हाँ, तुम्हारे अलावा सब कह सकती हैं। वो गहरी नजरें जमाए उसे देखे जा रहा था। वो झीप सी गई। अच्छा तो सिर्फ रोहिल साहब? हाँ, इसमें भी थोड़ी सी गैरियत है। ऐसा करो, तुम मुझे साहब कह लिया करो। भाड़ में जाइए आप। जिद होकर हाला ने अपनी मोटी सी किताब उठाई और रोहिल के सर पर दे मारी। रोहिल ने एक्टिंग शुरू कर दी। पहले आंखें भैंगी की और एक आध चक्कर लगाया और फिर कनखियों से हाला को देखता करीबी सोफे पर दराज हो गया। हाला बुरी तरह घबरा गई। रोहिल, रोहिल प्लीज उठ जाइए, फौत मत हो जाइएगा, मैं तो मारी जाऊंगी। उफ मेरे खुदा, मैंने ये क्या कर दिया? महविश, सदफ, जल्दी आओ। वो घबराहट में महविश और सदफ को बुलाने लगी। वो फौरन ही आ गई। हाय अल्लाह, भाई को क्या हुआ? सदफ रोहिल की तरफ बढ़ी, जो मक्कारी से सांस रोके लेटा था। हाला बुरी तरह परेशान थी। महविश ने अपने तौर पर चेकअप किया। हाय हाला, ये तो लगता है पूरे के पूरे फौत हो गए हैं। महविश ने अलग जान निकाल दी। नहीं नहीं, गौर से देखो, कोई एक आध पार्ट तो जिंदा होगा। वो उसके करीब खड़ी हाथ मसलते हुए हिदायत दे रही थी। उसने कमाले जब्त से सांस रोका हुआ था। आखिर तुमने क्या किया है? देखो, सांस तो आ ही नहीं रही। मैंने तो कोई खास चीज नहीं मारी थी। अब भला 10 किलो किताब का भी कोई वजन होता है? ये ही मारी थी। हाला ने रूहानसी होकर हमलावर किताब की तरफ इशारा किया तो वो दोनों लड़कियां चीख पड़ी। वाट, तुमने ये किताब मारी है उनके सर पर? अरे इससे 10 बंदे फौत हो जाए, ये तो अकेले। हाय रोहिल भाई कितने अच्छे थे। महविश चीख चीख कर रोने लगी। बको मत महविश, ढंग से चेक करो, कोई एक आध सांस तो बाकी होगी। हालांकि तो वाकई हाथ पैर फूल गए थे। तो आप खुद चेक क्यों नहीं करती हैं? डॉक्टर आप हैं या वो? एक तो किताब मारकर कत्ल किया है, ऊपर से चेक भी नहीं करती। मैं अभी जाकर पुलिस को इतला करता हूँ। नहीं प्लीज। रोहिल एकदम तेजी में उठा और जाने लगा तो हाला बुरी तरह घबरा गई। उसका हाथ पकड़कर मुल्तजी से लहजे में बोली तो वो शोक हो गया। रोहिल। हाला, जिसका दिमाग पढ़ पढ़ कर माउफ हो चुका था,
उसकी जानदार अदाकारी ने उसे हौला कर रख दिया था। वो चीख पड़ी। वो इसी तरह खिड़की से कूदकर भागा। सदफ और महविश हंस पड़ी। और जब रोहील कूदकर भाग रहा था और लड़कियां हंस रही थी, उसी वक्त अस्मा आ गई। न जाने क्यों उसे ये मंजर कुछ भला नहीं लगा। रोहिल, तुम यहाँ क्या कर रहे हो लड़कियों के दरमियान? ये लड़कियां आफत की परकाला है अम्मी। बस खुदा ने आपके बेटे को कत्ल होते होते बचा लिया है। अच्छा चलो अब बातें ना बनाओ, चलो सदफ। इतनी जल्दी अम्मी जाने का सुनकर सबके चेहरे उतर गए। रोहिल जल्दी से सीढ़ियां उतर गया। सदफ भी टांग पर हाथ रखे आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतरने लगी। जब तुम्हें इतनी दिक्कत होती है ऊपर आने में तो क्यों आती हो? अस्मा के लहजे में तनाव और आंखों में रौनक थी। सदफ घबरा सी गई। बस वो कुछ कह ना सकी। अब तक असद के वो ख्वाब पूरे हुए थे जो अस्मा ने उसके लिए देखे थे, मगर मजीद तालीम के लिए अमेरिका जाना, ये असद की आंखों में जन्म लेने वाला वो ख्वाब था जिसकी तकमील अस्मा की जिंदगी का हासिल बन गई थी। और वो हर वक्त इसी उधेड़बुन में लगी रहती कि असद के बाहर जाने के अखराजात कैसे पूरे किए जाएं। वो इन्हीं सोचों में गुम बैठी हुई थी कि उसी वक्त सदफ अपना और उसका चाय का कप लेकर आ गई। क्या सोच रही हैं अम्मी? सदफ बड़ी मुश्किल से कुर्सी का सहारा लेकर कालीन पर उसके करीब बैठ गई। हो हाँ भाई, जिस माँ की बेटी जवान हो गई हो वो माँ बेटी का घर बसाने की कोशिश करती है। मैं भी इसी फिक्र में हूँ। जिस बात से उसकी सोचों का दूर तक वास्ता नहीं था वो उसने कह दी थी। सदफ उससे लिपट गई। छोड़े भी अम्मी, बंदा किसी दुकान पर भी जाता है तो ऐसी चीज पसंद करता है जो सबसे बेहतरीन हो, जिसमें कोई ऐब कोई नुक्स ना हो। मैं तो माजूर लड़की हूँ और हमारे यहाँ की माएँ अपने बेटों के लिए चांद सी लड़कियों की तलाश में होती हैं। आपकी बेटी को अच्छा फजूल बातें ना करो। क्या कमी है तुम में? मैंने तो तुम्हारे अब्बू को लिख दिया है कि तैयारियां करें, मैं अच्छा सा लड़का देखती हूँ। अस्मा कह रही थी। हालांकि इसे सदफ की बात में 100% सच्चाई नजर आई थी। अच्छी खासी खूबसूरत लड़कियां आजकल बैठी रह जाती हैं, तो इस जैसी ऐबदार तो कहाँ इतनी आसानी से ब्याही जाती हैं। और सच्ची बात तो ये थी कि खुद उसको सदफ पसंद नहीं थी। वो तो जो कुछ भी करती मुरवतन करती। और कुछ ये दोनों बच्चे थे ही बड़े वफादार कि ना चाहते हुए भी वो उनसे बुरा सलूक नहीं कर पाती थी। और फिर अब उसकी शादी की तैयारी से तो अपने असद के बाहर जाने के अखराजात निकालना चाहती थी। चुनाचे उसने वहीद को लिख दिया कि उसने सदफ के लिए लड़का पसंद कर लिया है, बहुत अच्छे लोग हैं और सदफ को पसंद कर गए हैं। वहीद की जिंदगी की ये सबसे बड़ी परेशानी थी कि उसकी मासूम बच्ची को कौन पसंद करेगा। एकदम से इतनी बड़ी खुशखबरी मिल जाने पर उसने झट जेवरात और रकम भेज दी और कहा कि लड़के की तस्वीर और दीगर क्वाइफ बताएं ताकि मुझे भी तसल्ली हो जाए। आप फिक्र ना करें वहीद, मैंने तमाम छान फटक कर ली है। अच्छा खुश शक्ल लड़का है। आप बस रकम मजीद भेज दें। मैं अपनी बेटी की शादी बहुत अच्छी तरह करना चाहती हूँ कि लोग ये ना कहें कि सौतेली माँ थी ना, यूं ही फेंक दिया। अरे भाई, लोगों का क्या है, वो तो कहते ही रहते हैं। तुमने तो इस रिश्ते के रवायती जहर को अपनी मोहब्बत के अमृत से यूं मिटाया है कि हम तो जनाब गुलाम हो गए हैं आपके। वही तो कुर्बान हुआ जा रहा था उस पर। अच्छा बस बस रहने दें, आप जल्दी से रकम भेजें। ओके, जो हुक्म आपका। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। रिसीवर थामे कितनी ही देर वो खाली जहन के साथ बैठी रही। वो वाकई उलझती चली जा रही थी। वहीद ने जो रकम भेजी थी उससे असद के अमेरिका जाने के अखराजात बखूबी पूरे हो रहे थे, मगर मसला था कि रकम को ठिकाने कैसे लगाया जाए। उसकी नजरों में अपने खूबरू बेटे का सरापा था। एकदम उसकी रगों में जैसे उबाल उठा। वो अलमारी की तरफ बढ़ी, वहीद की भेजी हुई तमाम रकम पर्स में डाली और बाहर आ गई। दिल तेजी से धड़क रहा था, नजरें चोर सी थीं। सदफ, जी अम्मी खैरियत? आपकी तबीयत तो ठीक है ना? हाँ, मैं पड़ोसन खाला के साथ शॉपिंग करने जा रही हूँ। तुम्हारे जेवरात और कपड़े खरीदने हैं। तुम दरवाजे अच्छी तरह लॉक करके बैठना, हालात अच्छे नहीं हैं। वो तो मैं कर लूंगी, मगर अम्मी ये आप इतनी खरीदारी क्यों कर रही हैं? ये जेवरात, कपड़े, शॉपिंग, आप तो ऐसे तैयारी कर रही हैं जैसे बारात आई बैठी है। सदफ की बात पर उसने पेशानी पर आए पसीने को आंचल से साफ किया और फिर उसका चेहरा हाथों में थाम लिया। अल्लाह की रहमत की बारिश तो किसी भी वक्त हो सकती है बेटा, मायूसी की बातें नहीं करते। अच्छा आप दरवाजे बंद कर लो, मैं जा रही हूँ। अम्मी आप इतनी रकम लेकर जा रही हैं? रोहील को आने देती हूँ, वो साथ चला जाता। रोहील? हाँ ठीक कह रही हो, मगर चंदा ये तो तुम जानती हो उसका कोई भरोसा नहीं होता, सदा का लाऊबाली है। मैं चलती हूँ, खुदा हाफिज। अस्मा उलझी उलझी सी खौफजदा सी बैग सीने से लगाए बाहर आ गई। रोहिल भाई, माना कि हमारा घर आपके घर और यूनिवर्सिटी के दरमियान में पड़ता है, मगर इसका ये मतलब नहीं कि आप हर रोज़ ही वबाले जान बन जाया करें। बहुत डिस्टर्ब होते हैं ऊपर वाले। महविश ने रोहिल को अंदर आते देखकर शोखी से कहा तो वो आपस की बात समझकर मुस्कुरा दिया, जबकि राशिदा बेगम को ये बात बहुत बुरी लगी। उन्होंने महविश को घूरा। महविश, ये क्या बदतमीजी है? भाई को चाय पानी पूछने के बजाय उल्टी सीधी बातें करने लगी हो।
ये उनका अपना घर है, जब चाहे आए। तुम कौन हो? आओ रोहिल बेटे, इसकी बात को माइंड ना करना। राशिदा बेगम को इन दोनों बच्चों से मोहब्बत भी थी और तरस भी आता था इन पर, क्योंकि वो सब जानती थी। उन्होंने प्यार से रोहिल के शाने पर हाथ रखा, मगर वो महविश की शरारतों को समझता था। अरे मामी जान, रहने दे, मैं दीवाने और खपती किस्म के लोगों की बातों को माइंड नहीं किया करता। वो महविश की तरफ बढ़ा। राशिदा बेगम मुस्कुराती आगे बढ़ गईं। हेलो हेलो। महविश मुंह फुला चुकी थी और रोहिल के लिए ये खतरे की अलामत होती थी। जाइए, मैं आपसे कतई बात नहीं करूंगी। रोहिल शौक से धुन सीटी पर बजाता हुआ ऊपर आ गया। वो इजी चेयर पर बैठी उसी के बारे में सोच रही थी। उसे देखकर धनक सी बिखर गई उसके चेहरे पर, मगर वो बेनियाजी से बैठी रही। वो उसके करीब चला आया। सुर्ख और स्याह प्रिंटेड सूट में वो कितनी खूबसूरत लग रही थी। रोहिल का जी चाहा वो पलक झपकाए बिना उसे देखता चला जाए। इसीलिए सर खपाता हूँ कि कुछ पढ़ लिया करो। लोग तरसते हैं मेडिकल में एडमिशन के लिए। तुम्हें खुदा ने आसानी से दे दिया तो पढ़ लिया करो, मगर मजाल है जो कान पर जो तक रिंग जाए। सुना है बहुत बुरी हुई है तुम्हारे साथ। शोखियां उसकी आंखों में रक्सा थी, मगर हाला तो भिन्न आ गई। आपके मुंह में खाक, ये हवाई किसी दुश्मन ने उड़ाई है। अल्लाह के फजल से मेरा टेस्ट बहुत अच्छा हुआ है। इंशाल्लाह सबसे ज्यादा नंबर आएंगे मेरे। अच्छा ये बताओ, चॉकलेट पसंद है? रोहिल ने जेब से चॉकलेट निकाली। हाला ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। हाँ बहुत, मुझे भी बहुत पसंद है। रोहिल ने झट चॉकलेट मुंह में डाल ली तो वो गुस्से में आ गई इस धांधली पर। बहुत कमीने हैं आप, वो चिल्लाई। और जो इस कमीने के साथ जिंदगी गुजारनी पड़ गई तो? वो उसकी आंखों में झांकता हुआ पूछ रहा था। वो झीम सी गई। उसी वक्त महविश घबराई हुई आई। रोहिल भाई, गजब हो गया। खैरियत? रोहिल घबरा कर खड़ा हो गया। वो सदफ का फोन आया है कि फूफो शॉपिंग करने गई थी। बाइक पर लड़कों ने उनका पर्स छीन लिया है और उनको भी जख्मी कर दिया है। ओ नो। रोहिल दीवानावार वहां से भागा। घर पहुंचा तो अस्मा लेटी हुई थी, सदफ सरहाने बैठी रो रही थी। अम्मी, अम्मी जान, क्या हुआ आपको? कौन थे वो खबीस? आपको ज्यादा चोट तो नहीं आई? अरे बेटा, न जाने कौन कमबख्त थे। मैं ज्वेलर की शॉप से निकली तो पीछे लग गए और पर्स छीन कर भाग गए और मुझे भी धक्का दे दिया। हाय, इतनी बड़ी रकम थी, मैं क्या जवाब दूंगी वहीद को। हाय, मेरी बच्ची के काम में बदशगुनी हो गई। अस्मा ने रोना शुरू कर दिया। हालांकि हकीकत ये थी कि वो असद के अकाउंट में पैसे जमा कराकर पलट रही थी कि पाँव के नीचे पत्थर आ जाने के बायस अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सकी और गिर पड़ी, जिससे उसे चोट आ गई। भाड़ में झोंकी रकम को। खुदा का शुक्र है आपको ज्यादा चोट नहीं आई। अगर आपको कुछ हो जाता तो हम लोग क्या करते? बस आप खुदा का शुक्र अदा करें और तसल्ली से आराम करें। कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं। और नहीं तो क्या भाई, अम्मी तो तब से रोए चले जा रही थी। मैंने इतना समझाया है, पैसे का क्या है, फिर अल्लाह दे देगा। दोनों बच्चों की मोहब्बत अस्मा को न जाने क्यों नदामत की दलदल में धकेल रही थी। वो जिनकी खुशियों की दुश्मन थी, वो उसके कितने मुखलिस दोस्त, कितने खैरख्वाह थे। अरे मेरे बच्चों, मैं तुम्हारे अब्बू को क्या जवाब दूंगी? वो क्या कहेंगे? वो जानती थी कि रकम इतनी बड़ी है कि आसानी से हजम नहीं हो सकती। वो हर तरह से बेगुनाह साबित होना चाहती थी। ओहो अम्मी, अब्बू को आप नहीं जानती। अल्लाह ने समंदर जैसा दिल दिया है उनको, कुशादा गहरा। देख लीजिएगा, वो कुछ भी नहीं कहेंगे, बल्कि वो कहेंगे कि आप पैसों के लिए इतने फिक्रमंद हुई क्यों। और फिर वहीद को इस वाक़े के बारे में बताया गया तो कुछ देर के लिए वो सन्नाटे में आ गए। रकम मामूली तो नहीं थी। दूसरी बात ये थी कि उनको अब चंद साल और घर और मुल्क से दूर रहना पड़ता। ताहम उन्होंने अस्मा को दिलासा दिया, लेकिन वो बहुत फिक्रमंद हो गए थे। रकम की गुमशुदगी और असद की अमरीका रवानगी में इतनी मुमासलत थी कि अस्मा के भाई भाभी एक दूसरे को देख कर रह गए। अस्मा, क्या वाकई ऐसा कुछ हुआ है? हसन भाई के लहजे में न जाने क्या था कि उसके हाथों में पसीना आ गया, गोया रंगे हाथों पकड़ी गई हो। जी जी, आपको शुबा है क्या? वो नजरें चुरा कर बोली। हाँ है, इसलिए कि जिस हकीकत को यूं नजरें चुरा कर बयान किया जाए वो झूठ होती है। हसन भाई के कहने पर वो ढठाई की हदों को छूती हुई बफर गई। आप लोगों ने हमेशा मेरे ऊपर शक किया है। आप बताएं, कभी बच्चों ने या वहीद ने मेरे किसी नामुनासिब रवैये के बारे में आपसे मेरी शिकायत की है? आपसे तो वो गैर लोग अच्छे जो मुझ पर एतमाद करके मेरी इज्जत करते हैं। काश तुमने इस एतमाद की लाज रखी होती। हसन भाई ने ज़ेरे लब कहा और उठकर चले गए। अब वो बहन थी, क्या कर सकते थे। एक तरह से ये बात भी तो दुरुस्त थी कि उसने सुतीले बच्चों को बहुत मोहब्बत से पाला था। इस बात के तो सब मोतरफ थे, मगर इन बच्चों के हकूक की पामाली का भी सभी को दुख था। भाभी, मैंने क्या कुछ नहीं किया इन बच्चों के लिए। मेरे अपने ही हमेशा तीरजनी करते हैं। मैं कहाँ जाऊँ, आइंदा यहाँ भी ना आया करूंगी। वो रोती हुई खड़ी हो गई। तुम भी कमाल करती हो अस्मा। बैठो, दिल पर न लिया करो भाई की बातों को। वो तुमने सदफ के लिए रिश्ता देखने को कहा था। एक लड़का है, बड़े अच्छे लोग हैं। लड़का भी अच्छा है, बिजनेस करता है, मुझे तो अच्छे लगे हैं। तुम देख लो, छान फटक कर लेंगे। वैसे मेरी भाभी के दूर के रिश्तेदारों में से हैं।
راشدہ بیگم نے اسے صدف کے رشتے کی بات بتائی تو اس کا موڈ بحال ہو گیا۔ شوہر کو بھی تو منہ دکھانا تھا۔ ہے بھائی سچ پلیز آپ مجھے جلدی سے دکھا دیں۔ وحید کے آنے سے پہلے میں معاملات طے کر دینا چاہتی ہوں اور ان کے آتے ہی شادی کر دوں گی۔ ٹھیک ہے، آ جانا، کسی روز چلیں گے۔ کسی روز کیوں، آج شام کو چلتے ہیں۔ ارے ہاں بھابھی، وہ جمعے کو اسد آپ کے ہاں آ رہا ہے۔ اچھا، یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے۔ راشدہ کو واقعی خوشی ہوئی۔ ہے تو صحیح مگر بھابھی، مگر وہ اوہو تم بالکل بھی فکر نہ کرو، میں سنبھال لوں گی۔ بچوں کو بھی پتا ہے کوئی فکر کی بات نہیں ہے۔ صدف، یہ روحیل کہاں گیا ہے؟ امی وہ شاپنگ کرنے گیا ہے۔ شاپنگ؟ بہت فضول خرچ ہے یہ لڑکا۔ نت نئے کپڑوں سے تو اس کا جی بھرتا ہی نہیں۔ اسما کو غصہ آ گیا۔ رویے کا یہی تضاد شاید سوتیلا پن کہلاتا ہے کہ اسد کو وہ دے دے کر نہیں تھکتی تھی اور جن کا حق مار کر وہ یہ سب کرتی۔ وہ اپنی ضرورت بھی پوری کرتے تو اس کو غصہ آ جاتا۔ امی وہ اپنے لیے کچھ نہیں لینے گیا۔ صدف آہستہ آہستہ چلتی اس کے قریب آ بیٹھی۔ اچھا پھر کس لیے بازار گیا ہے؟ اس نے ترچھی نظر سے دیکھا۔ وہ امی حالانکہ برتھ ڈے آ رہی ہے نا تو اس کے لیے گفٹ لینے گیا ہے۔ اسما نے بڑے معنی خیز انداز میں کی۔ پھر صدف کو دیکھا۔ روحیل کی حالہ سے بہت دوستی ہے۔ جی بالکل امی، دونوں ایک دوسرے کو بہت چاہتے ہیں۔ روحیل تو کہتا ہے کہ اگر حالہ نہ ملی تو وہ تمام عمر شادی ہی نہیں کرے گا۔ صدف کو موقع اچھا لگا، اس نے دونوں کی کہانی اسما سے کہہ ڈالی۔ اچھا تو یہ بات ہے، ویسے حالہ بہت پیاری ہے۔ اسما کو خوشی ہوئی تھی کہ روحیل نے اس کی بھتیجی کو پسند کیا ہے۔ خود روحیل بھی خوبرو اور قابل نوجوان تھا۔ امی حالہ بہت اچھی لڑکی ہے، آپ مامی سے بات کریں نا۔ ہاں ضرور کروں گی۔ اسما نے مسکرا کر اس کے گال چھوئے تو وہ اس سے لپٹ گئی۔ اسما نے بھابھی سے حالہ کے رشتے کی بات کی، انہیں کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ روحیل دیکھا بھالا تھا، انہوں نے منظوری دے دی۔ ارے امی آپ جیتی رہیے، اللہ آپ کو میری عمر بھی لگائے۔ روحیل کو پتہ چلا تو وہ خوشی سے دیوانہ سا ہو گیا۔ چپ بدتمیز، مائیں بیٹوں کو زندگی کی دعا دیا کرتی ہیں، ان کی زندگی اپنے نام نہیں لگایا کرتی۔ اسما واقعی بہت خوش اور مطمئن تھی۔ صدف ذرا اپنے ابو کا نمبر ملاؤ، ان کو بھی خوشخبری سنا دیتے ہیں۔ صدف فون ملانے لگی تو روحیل باہر کی طرف لپکا۔ یہ تم کہاں چلے؟ وہ امی اب آپ میرے سامنے ابو کو میرے رشتے کے بارے میں بتائیں گی تو شرم تو آئے گی نا، بس چلتا ہوں۔ وہ شرٹ کا کونا دانتوں میں دباتا شوخی سے ہنستا ہوا باہر نکل گیا۔ تب تک صدف ابو کو سب کچھ بتا چکی تھی۔ ارے بھائی، ہماری عدم موجودگی میں آپ ہمارے بچوں کے رشتے طے کر رہی ہیں تو آپ کو اعتراض ہے کیا؟ جناب بچوں کے رشتے مائیں ہی کرتی ہیں تو کریں جناب، ہمیں کب اعتراض ہے؟ ہم تو بے حد خوش ہیں اور خدائے عظیم کے شکر گزار ہیں کہ ہمیں آپ جیسی شریک حیات عطا فرما دی تو ہماری زندگی سنور گئی۔ اچھا چلیں پھر اب آپ آ جائیں تو دونوں بچوں کی شادی ایک ساتھ کر دیں گے انشاءاللہ۔ اوکے خدا حافظ۔ حالہ بے حد خوش تھی۔ روحیل تو بچپن ہی سے اندر کہیں موجود تھا۔ آج جب اس کے ساتھ کی ضمانت مل گئی تو وہ سجدہ شکر میں گر گئی تھی۔ نماز عصر کے بعد وہ دعا مانگ رہی تھی، اسی وقت روحیل آ گیا۔ کچھ دیر وہ ایک ٹک اسے دیکھے گیا، پھر جیسے ہی وہ ہاتھ منہ پر پھیرنے لگی، روحیل نے سرخ گلاب کی ادھ کھلی کلی اس کے ہاتھ میں رکھ دی تو وہ ہاتھ پھیر کر مسکرا دی۔ چہرے پر حیا کے کئی رنگ بکھر گئے۔ آپ آج پھر آ گئے؟ وہ تیز دھڑکنوں کے ساتھ جائے نماز سمیٹ کر ایک طرف رکھ کر بولی تو وہ اس کے مقابل آن کھڑا ہوا۔ جناب اب تو اللہ تعالیٰ نے یہ روز کے آنے جانے سے ہمیں نجات بخش دی ہے اور آپ کو مستقل ہمارے دل اور گھر کا مکین بنا دیا ہے۔ اچھا نئی خبر ہے، میں نے تو سنی نہیں۔ وہ مستقل نظریں چرائے ہوئے تھی۔ اچھا ایسا ہے تو نظریں کیوں جھکی ہوئی ہیں؟ چہرے پر حیا کی دھنک کیوں گنگنا رہی ہے؟ وہ شوخی سے پوچھ رہا تھا۔ آپ باتیں تو خوب بناتے ہیں اور وہ بھی فضول۔ وہ کترا کر گزرنے لگی تو روحیل اس کے سامنے آ گیا۔ اب تو جناب عمر بھر ایسی ہی فضول باتیں سننی پڑیں گی۔ کوئی زبردستی ہے؟ وہ جانے لگی تو روحیل نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ حالہ تم میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہو۔ آج پہلی بار جذباتی ہو کر وہ اپنے دل کی بات کو زبان دے رہا تھا کہ مہوش بھاگتی ہوئی آ گئی۔ آپی، حالہ آپی، کالی فاختہ کبھی تو سکون سے بات کر لینے دیا کرو۔ راحیل کو غصہ آ گیا۔ تمام عمر پڑی ہے باتوں کے لیے روحیل بھائی، آپی وہ اسد بھائی آئے ہیں۔ اچھا تو اس میں اتنی خوفناک شکل بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ اسد بھائی ہی ہیں، کوئی جن بھوت تو نہیں؟ ویسے ہے کیسے وہ؟ حالہ اس سے پوچھ رہی تھی اور روحیل ان دونوں بہنوں کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ ہائے آپی کیا چیز ہے اسد بھائی، کیا ڈیشنگ پرسنالٹی ہے ان کی، اتنے زبردست۔ اور ہاں امی انتظار کر رہی ہیں اور پھپھو بھی آئی ہیں۔ حالہ کو بھی اسد کو دیکھنے کا اشتیاق ہوا، اس نے روحیل کی طرف دیکھا اور جانے لگی۔ یہ اسد صاحب کون ذات شریف ہیں، پہلی بار نام سنا ہے۔ روحیل اسد کی تعریف سے کچھ خائف نظر آ رہا تھا۔ حالہ پریشان ہو گئی کہ کیا کہے۔ ہاں وہ کزن ہوتے ہیں ہمارے، امی کے رشتہ داروں میں سے ہیں، بچپن میں آیا کرتے تھے، پھر کافی عرصے تک غائب ہو گئے، اب آئے ہیں۔ چلیے نا آپ بھی ملیے۔
वैसे नाम तो पहली बार सुना है। रोहिल खोया खोया सा बोला। अब इतने भी खास नहीं थे कि हर वक्त उनका जिक्र होता। चलें। वो जाने लगी तो रोहिल ने उसका हाथ पकड़ लिया। कुछ देर उसे देखता रहा। अनजाने से खौफ के साए उसकी आंखों में लहराने लगे थे। अगर वो इतने खास नहीं तो इतने आम भी नहीं लगते। एनीवे, उनकी हैसियत तुम लोगों की जिंदगी में कोई भी हो, मगर तुम मेरी जिंदगी की सबसे खास, सबसे अहम हस्ती हो। अकलौती खुशी हो मेरी जिंदगी की। इसको संभाल कर रखना। रोहिल को असर न जाने क्यों बहुत अहम लग रहा था। हाला हैरत से उसे देखे गई। रोहिल, क्या कह रहे हैं आप? असद भाई सिर्फ मेरे कजन हैं और आप। वो कहते कहते शर्मा गई। चलिए, वो इंतजार कर रहे होंगे। वो सीढ़ियां उतरने लगी मगर रोहिल वहीं जमा रहा तो वो पलट कर देखने लगी। आए ना। तुम जाओ, मैं ठहर कर आऊंगा। अच्छा, जैसी आपकी मर्जी। वो आज फुल स्याह सूट में थी। अंदर घर के सभी अफराद थे। फुप्पो असद के बराबर बैठी नजरों से उसकी बलाएं ले रही थी। उसने जरा सा पर्दा खिसकाकर देखा तो असद को देखकर हैरान रह गई। बचपन का कमजोर सा असद कितना खूबसूरत स्मार्ट लग रहा था। वो अभी अंदर जाने का सोच रही थी कि महविश पीछे से आ गई। अरे आपी, यहाँ क्यों खड़ी हो? अंदर जाओ ना, असद भाई पूछ भी चुके हैं। महविश तो यूं भी किसी आंधी तूफान की तरह आती थी। उसे जोर से धक्का दिया तो वो तवाज़ुन बरकरार न रख सकी, लड़खड़ा कर गिरी। वो भी ऐन असद के सामने। इस अचानक हमले के लिए तो वो भी तैयार नहीं था। बौखलाकर खड़ा हो गया और हाला को भी सहारा दिया। ओ सॉरी। हाला ने झुका हुआ सर ऊपर उठाया तो असद को लगा जैसे वक्त यहीं ठहर गया हो। हाला की गहरी सी आंखों में उतरता चला गया। वो उसी एक लम्हे की जद में आ गया था। ऐसे क्या देख रहे हो असद बेटा, ये हाला है। अस्मा ने तारुफ करवाया। हाला, नूर का हाला। वो जेरे लब मुस्कुराया। हाँ, ये वही हाला है जिससे हर वक्त तुम्हारी लड़ाई हुआ करती थी। राशिदा बेगम ने मुस्कुरा कर तारुफ करवाया। अस्सलाम वालेकुम असद भाई, ये आप इतने अरसे तक कहाँ गायब रहे हैं? भाभी, रोहिल आया हुआ है ना? अस्मा खौफजदा हो रही थी। हाँ, अभी थोड़ी देर कबल ही आया था। अच्छा, तो फिर मैं चलती हूँ। क्यों भाई, तुम्हारा बेटा आया हुआ है और तुम जा रही हो? आप सब जानती तो हैं भाभी, अगर असद ने रोहिल की मौजूदगी में मुझे अम्मी कह दिया तो क्या होगा? अस्मा के चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। दिल किसी अनजाने खौफ से धड़क रहा था। अम्मी, कहाँ जा रही हैं आप? अभी तो मैं आया हूँ और आप जा रही हैं। माँ को उठते देखकर असद भी खड़ा हो गया। हो, हाँ बेटे, तुम्हें तो पता है हॉस्टल जा रही हूँ। वो नजरें चुरा गई। आपने आज तक मुझे अपने हॉस्टल का एड्रेस नहीं दिया अम्मी। चलिए, आज आप मुझे अपना हॉस्टल दिखा ही दें। हम आपको छोड़ भी आएंगे। और असद तो बिल्कुल तैयार हो गया। अस्मा के पसीने छूट गए। अरे नहीं बेटा, तुम रहो अभी अपने मामू के पास। यूं भी मैं सुबह आऊंगी, फिर चलेंगे। अस्मा इस वक्त जान छुड़ाकर भाग जाना चाहती थी। उसे अपनी गलतियों और अब अपनी बेचारगी पर शिद्दत से रोना आ रहा था। रोहिल की मुलाकात असद से हालांकि कजन की हैसियत से हुई। दोनों ही एक दूसरे से मुतासर नजर आ रहे थे। असद को आए एक हफ्ता हो गया था। अस्मा एक हफ्ते से भाई के यहाँ रह रही थी। सदफ और रोहिल से उसने बहाना बना दिया था कि जहेज की तैयारी करनी है, इसलिए वो वहाँ रह रही है। वो तो आते ही दिल की बाजी हार गया था। बाकी सब भी उसे बहुत अच्छे लगे थे। उसे इन सब से दूर रहने का दुख हो रहा था। उसके अमेरिका जाने के इंतजामात मुकम्मल थे। वो चाहता था कि जाने से कबल वो अम्मी को हाला के बारे में बता दे। अम्मी, जरा अपना चश्मा दिखाइएगा। वो माँ की नज़र की ऐनक उतारता हुआ बोला। क्यों भाई, क्या हो गया? अम्मी जान, चांद तो आपके अपने घर के आंगन में उतरा हुआ है और आप उसकी तलाश में सरगर्दा हैं। क्या पहेलियां भिजवा रहे हो बेटा? पहेली नहीं अम्मी, आप खुद ही तो कह रही थी अपने बेटे के लिए चांद सी दुल्हन ढूंढूंगी। तो मैं आपकी इस तलाश को खत्म करना चाहता हूँ। क्या मतलब? तुम्हें कोई लड़की पसंद आ गई है? अम्मा, क्या हाला से बढ़कर भी कोई लड़की है इस दुनिया में? वो उसके तस्वुर में खो सा गया तो जैसे जमीन अस्मा के पैरों तले से खिसक गई हो। अभी कुछ दिन कबल ही तो उसने रोहिल के लिए मांगा था उसे। जी अम्मी, हाला मुझे बहुत पसंद है और मुझे लगता है जैसे मैं जन्म जन्म से उसी की तलाश में था। बस आप मामी से हाला की अभी बात करें। अस्मा असद को अच्छी तरह जानती थी। उसने जिंदगी में कभी ऐसी बेकरारी का मुजाहरा नहीं किया था। उसका मतलब था कि हाला के लिए वो संजीदा था। तुम पहले अमेरिका से तो हो आओ, फिर देखा जाएगा बेटा। हाला से बढ़कर भी लड़कियां हैं। नहीं, ना हाला से पहले कोई लड़की थी और ना बाद में होगी। हाला ही मेरी आरजू है और आप तो मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करके खुश होती हैं, फिर हाला के मामले में क्यों? असद ने माँ के हाथ पकड़कर उसकी आंखों में झांका तो वो बेचारगी से उसे देखकर रह गई। अच्छा बेटा, मैं भाभी से बात करूंगी। अम्मी, सिर्फ बात करनी ही नहीं, बात मनवानी भी है। अम्मी, मैं आपको बता रहा हूँ, हाला मेरी जिंदगी की अव्वलीन खुशी बन चुकी है। और ठीक है मेरे चांद, मैं बात मनवाने की कोशिश भी करूंगी। असद माँ को एक नए इम्तहान में मुब्तला करके अमेरिका चला गया। वक्त तेजी से गुजरने लगा। हाला का फाइनल भी हो गया, वहीद भी आने वाला था और आते ही उसका इरादा बच्चों की शादियां करने का था। मगर अब अस्मा की नीयत बदल चुकी थी। उसने बहुत सोचा था, उसे रोहील भी अजीज था, मगर जहाँ असद था
وہاں وہ اور اس کی خوشیاں ہیج تھیں۔ اس نے خود غرضی کی انتہا کرتے ہوئے راشدہ بیگم سے جب اسد کے لیے حالہ کو مانگا تو راشدہ بیگم ہتھے سے اکھڑ گئیں۔ ان کا جی چاہا اس کے منہ پر تھپڑ رسید کر دے۔ اسما، اسما، خدا کے لیے بس کرو، مت گرو اتنا کہ سنبھل نہ سکو۔ اب تک تم ان بن ماں کے بچوں کے ساتھ محبت کی آڑ میں دشمنی کرتی رہیں، ان کے حقوق پامال کرتی رہیں، مگر میں تمہیں اپنی خوشیاں پامال کرنے کی اجازت نہیں دے سکتی۔ میری بیٹی کی خوشی کو پامال کرنے کا تمہیں کوئی حق نہیں اسما۔ راشدہ بیگم شدید غصے میں سب کچھ بھول گئیں۔ مگر بھابھی، میرے اسد میں کیا کمی ہے جو آپ اتنا خفا ہو رہی ہیں؟ کمی اسد میں نہیں تم میں ہے اسما، جس کو اپنی اولاد کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ میری بیٹی اور روحیل ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، اور اگر حالہ کی شادی تمہارے گھر میں ہوئی تو روحیل کے ساتھ ہوگی، ورنہ میں اسد کو بھی رشتہ نہیں دوں گی۔ ہاں، اگر ایسا ہی ہے تو مہوش میں کیا کمی ہے؟ مہوش کے ساتھ کرو۔ بھابھی، میں نے تو آپ کی بیٹیوں کا کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اسد کو حالہ ہی پسند آئی ہے، اگر وہ نہیں تو مہوش بھی نہیں، لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ میں روحیل کی شادی اب حالہ سے بھی نہیں ہونے دوں گی۔ میرا اسد محروم رہ جائے، اور نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ اسما ایک بار پھر بیٹے کی خوشی کے لیے تن کر کھڑی ہو گئی۔ اسما فطری طور پر مطلب پرست اور خود غرض عورت تھی۔ بیٹے کی محبت میں وہ اچھائی برائی کی پہچان بھی بھول گئی تھی۔ حالہ کے رشتے سے انکار پر اسما نے بھائی بھاوی سے تعلق ختم کر لیا تھا اور بچوں کو بھی منع کر دیا تھا کہ وہ وہاں نہیں جائیں گے۔ اس پابندی سے ان دونوں کے تو دم گھٹنے لگے تھے۔ صدف کی تو خیر جرت نہیں ہوئی، مگر روحیل کی زندگی کا معاملہ تھا، وہ بے چین تھا۔ آخر امی، ایسی کیا بات ہو گئی ہے کہ آپ ان لوگوں سے اتنی متنفر ہو گئی ہیں؟ اچھا، تو اب کیا مجھے تم لوگوں کے سامنے جواب دہ ہونا پڑے گا؟ بس میری مرضی، نہیں ملنا مجھے ان لوگوں سے اور نہ رشتہ داریاں کرنی ہیں۔ اسما کے لہجے میں اتنی قطعیت تھی کہ دونوں بہن بھائی بے چارگی سے ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئے۔ روحیل کے دل پر تو چوٹ سی پڑی تھی، مگر امی، روحیل نے ذرا لب کھولے ہی تھے کہ وہ پل پڑی۔ اگر مگر کچھ نہیں، میں سب جانتی ہوں، کوئی ضرورت نہیں مجنوں بننے کی، ایک سے بڑھ کر ایک لڑکی پڑی ہے دنیا میں۔ حالہ کا خیال دل سے نکال دو۔ امی، روح تو جسم سے نکل سکتی ہے، لیکن حالہ کا خیال دل سے نہیں نکل سکتا۔ روحیل تیزی سے باہر نکل گیا تو صدف بھی روتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وقت گزرنے کا پتہ بھی نہیں چلا۔ اسد اپنی تعلیم مکمل کر کے واپس آ کے اسلام آباد میں اچھی جاب پر لگ گیا تھا۔ وحید بھی واپس آ چکا تھا، مگر یہاں آ کر اسے ویسا ماحول نہیں ملا تھا جیسا بتایا جا رہا تھا۔ وہ حالہ کے رشتے کی بات کرتا تو اسما کترا جاتی کہ حالہ ڈاکٹر بن کر خاصی مغرور ہو گئی ہے، لفٹ نہیں کراتی وغیرہ وغیرہ، جبکہ حالہ نے رو رو کر اپنا حال خراب کر لیا تھا۔ وہ روحیل کے علاوہ کسی اور کے بارے میں سوچنا بھی گناہ سمجھتی تھی۔ حالات عجیب دوراہے پر آ کر ٹھہر گئے تھے۔ وحید ان حالات کو کوئی سمت دینا چاہتا تھا۔ اس روز زبردستی وہ اسما کو لے کر حسن صاحب کے گھر آ گیا، مگر اسما اس حقیقت سے قطعی لا علم تھی کہ اسد بھی جو کسی کام سے کراچی آیا ہوا تھا یہاں موجود تھا۔ ماں کو ایک اجنبی کے ساتھ بیوی کی حیثیت میں دیکھ کر اسد کے اندر جیسے سرد سی لہر دوڑ گئی۔ دوسری طرف اسما کا دل بھی اچھل کر حلق میں آ گیا تھا۔ قیامت کی تباہی وہ اپنے گرد محسوس کرنے لگی تھی۔ اس نے خوفزدہ نظروں سے چاروں طرف دیکھا۔ سامنے ہی راشدہ بیگم اور حسن بھائی آ رہے تھے۔ اسد حیرت سے ماں کے چہرے کی بدلتی رنگت دیکھ رہا تھا۔ وہ ماں کی طرف بڑھا جو خوفزدہ نظروں سے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ وحید جو اسد کو دیکھتے ہی پہچان گیا تھا کہ یہ اسد ہی ہو سکتا ہے، اس کے امی کہنے پر وہ اس کی طرف بڑھا اور اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ تمہارے ان کو امی کہنے سے تمہاری حیثیت تو مجھ پر واضح ہو گئی ہے۔ تمہاری حیثیت سے تو خیر میں بہت پہلے سے واقف ہوں، مشکوک تو میری حیثیت ہے، مجھے وحید کہتے ہیں، عبد الوحید۔ اسما، آپ کا بیٹا تو ماشاءاللہ قابل فخر ہے، آپ کی عمر بھر کی محنت اس کی پیشانی سے عیاں ہے۔ اسما کا دل مٹھی میں آ گیا، مگر اسد کو وحید کا انداز اچھا نہیں لگا تھا۔ راشدہ بیگم اور حسن نے بھی ایک دوسرے کو دیکھا۔ ایکسکیوز می سر، مجھے آپ کے تعارف سے زیادہ آپ کی حیثیت میں دلچسپی ہے۔ اسد کو عجیب سی گھبراہٹ ہو رہی تھی، اس کی ماں کی حیثیت مشکوک ہو رہی تھی، اور یہ وہ کسی صورت برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اسے اپنی ماں سے عشق تھا۔ میری حیثیت کی وضاحت تو بیٹا آپ کی امی ہی کریں گی، جو کہ ان کو بہت پہلے کر دینی چاہیے تھی، مگر نہ جانے ان کے پیش نظر کیا مصلحت تھی، یہ وہی بتا سکتی ہیں۔ ان سے پوچھیے میں کون ہوں۔ آج تو وحید کے تیور خاصے کڑے لگ رہے تھے۔ اسما جس گھڑی سے بچ رہی تھی وہ اس کے روبرو تھی۔ اسد کی الگ حالت غیر ہو رہی تھی۔ امی، کیا مذاق ہے یہ؟ آپ خاموش کیوں ہیں؟ اور یہ صاحب اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ مامو جان، آپ لوگ ہی بتائیں، میرا دم گھٹ جائے گا پلیز۔ یہ وحید صاحب ہیں جو تمہارے والد کی جگہ ہیں۔ ہم نے اسما کی شادی اس وقت کر دی تھی جب تم 4-5 سال کے تھے، اور احسن صاحب نے ہمت کر کے بتا ہی دیا۔ نہیں، یہ جھوٹ ہے، کہہ دیں امی کہ یہ جھوٹ ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بھلا میری امی میرے ساتھ اتنا بھیانک کھیل کیسے کھیل سکتی ہیں؟ ہے نا یہ سب مذاق ہے نا؟ اس کی حالت بالکل پاگلوں کی سی ہو رہی تھی۔ وہ ماں کو شانوں سے تھامے جھنجھوڑ کر پوچھ رہا تھا،
وہ بے زبان بت کی طرح چپ کھڑی ساکت نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اسد، اسد بیٹا، اس میں اس قدر جذباتی ہونے والی کیا بات ہے؟ وہ جوانی میں بیوہ ہو گئی تھی، نکاح ثانی اس کا حق تھا۔ راشدہ کو اسما پر ترس آ رہا تھا، اس نے اس کا دفاع کیا۔ ہاں تو استعمال کرتی ہیں اپنا حق، مگر مجھ سے یہ سب کیوں چھپایا گیا؟ مجھ سے کہا کہ جاب کرتی ہوں، ہاسٹل میں رہتی ہوں۔ میں اس غم میں گھلتا رہا کہ میری ماں میری خاطر کتنی قربانیاں دے رہی ہے، محنت کر رہی ہے، اتنی مہنگی تعلیم دلوا رہی ہے، دن رات محنت کر رہی ہے، مگر اف، میرے خدا، یہ سب کیوں ہو گیا؟ امی خدا کی قسم میں آپ کو بہت بلندی پر دیکھتا تھا، مگر آپ، اسد کے لیے یہ انکشاف اس کی غیرت پر بہت بڑا تازیانہ تھا۔ اسما بیگم، تم سب کچھ ہار گئیں، بیٹے کی محبت، میرا اعتماد، سب کچھ ہار گئی ہو۔ وحید کے اندر بھی جو طوفان موجزن تھے وہ پھٹ پڑے۔ وہ اسما کے قریب آ کر دھیمی مگر سخت آواز میں بولا، شاید مکافات عمل کسی ایسی ہی گھڑی کو کہتے ہیں۔ اسما کے بدن میں لہو منجمد ہو چکا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا اسما بیگم کہ میں تمہاری ہوشیاری کی، تمہاری کارکردگی کی داد تمہیں کس طرح دوں؟ تمہاری ذہانت، تمہاری قابلیت کو کیا اعزاز پیش کروں؟ کس خوبصورتی سے تم نے ایک سوتیلی ماں، ایک دوسری بیوی کا کردار ادا کیا ہے۔ واہ، کیا بات ہے تمہاری! وحید کا ایک ایک لفظ ذہن میں بجھا تیر تھا۔ ہوا یہ تھا کہ آتے ہی اس کی پڑوسن خالہ نے، جو اسما کی تمام عیاریاں جانتی تھیں، وحید کو بتا دی تھیں۔ وہ بڑی مشکل سے ضبط کیے کسی ایسے ہی موقع کی تلاش میں تھا جب اسد اور اس کے گھر والے موجود ہوں اور وہ اس کی دوہری شخصیت کو بے نقاب کرے۔ وحید صاحب، آپ ذرا تحمل سے کام لیں۔ حسن نے اپنی خطاوار بہن کا بہت کمزور سا دفاع کیا، مگر وحید کا جوابی حملہ بڑا کڑا تھا۔ تحمل؟ ہاں، کیا بات کی ہے آپ نے حسن صاحب، بھائی ہیں نا، اسی لیے کہہ رہے ہیں۔ اور صاحب، میں تو 22 سال سے کیے گئے اعتماد کے ہاتھوں لٹ چکا ہوں، جو باہر بچوں سے دور صرف اس لیے محنت کر رہا تھا کہ میرے بچے عیش سے زندگی گزاریں گے، مگر مجھے نہیں معلوم تھا کہ میرے بچوں کو یہ کہا جاتا رہا کہ تم لوگوں کا باپ بڑی مشکل سے پیسے بھیجتا ہے، ان کو تنگ رکھا اور اپنے بیٹے کو عیش کرائے۔ میرے بیٹے نے موٹر سائیکل کی خواہش کی جس کو رد کر دیا گیا اور اپنے بیٹے کو گاڑی خرید کر دی گئی۔ میری معصوم معذور بچی کی معذوری کو استعمال کرتے ہوئے اس کی شادی کا شوشہ چھوڑا، لاکھوں روپے منگوائے اور اپنے بیٹے کو اعلیٰ تعلیم کے لیے امریکہ بھجوا دیا گیا اور ڈرامہ چوری کا رچا دیا، اور ان تمام نوازشوں کا صحرا اپنے بھائی کے سر باندھا جاتا رہا، اور بیٹا بیچارہ ابھی لا علمی میں ماں کے احسانات کے نیچے دبتا چلا گیا کہ میری ماں محنت کر کے جاب کر کے مجھے اعلیٰ تعلیم دلوا رہی ہے۔ میں تمہیں ہرگز معاف نہیں کروں گا اسما بیگم، تم میرے اعتماد کی، میرے بچوں کے حقوق کی قاتل ہو۔ اصل نقصان تو وحید کا ہوا تھا۔ وہ بول رہا تھا تو اسد کا جی چاہ رہا تھا کاش زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اتنی ذلت، اتنی تذلیل، اور یہ احساس کہ وہ اپنے سوتیلے باپ کی کمائی سے پلتا رہا، اس کے بے گناہ بچوں کے حقوق پر قابض رہا۔ اس کے دماغ کی رگیں پھٹنے لگیں، اندر طوفان اٹھ رہے تھے، ایک غبار سا اس کے دماغ کو چڑھا، وہ چیخ پڑا، نہیں، کیوں ہوا ایسا؟ کاش میں مر جاتا ان حقائق کے بے نقاب ہونے سے پہلے۔ اور پھر غصے اور جذبات میں اسد نے شیشے کی میز پر زور سے مکہ مارا، شیشہ بکھر گیا اور اس کا ہاتھ لہو لہان ہو گیا۔ اسما جیسے گہری نیند سے جاگی، تڑپ کر اس کی طرف بڑھی۔ اسد، میرے بچے، چوٹ تو نہیں آئی؟ پلیز پلیز امی، میرے قریب مت آئیے گا، یہ زخم کوئی حیثیت نہیں رکھتے ان زخموں کے سامنے جو آپ نے لگائے ہیں۔ کیوں کیا امی آپ نے ایسا؟ میرے مستقبل، میری خوشیوں کی بنیاد آپ نے جھوٹ پر کیوں رکھی؟ گھن آ رہی ہے مجھے اپنے وجود سے امی۔ اس سے کہیں بہتر تھا امی، آپ مجھے کسی یتیم خانے میں داخل کروا دیتی۔ اگر وحید صاحب نے مجھے قبول نہیں کیا تھا تو آپ نے خالہ ماموں کے ٹکڑوں پر پلنے دیا ہوتا، تو صرف یہی احساس ہوتا مجھے کہ میں دوسروں کے ٹکڑوں پر پلا ہوں۔ یہ احساس تو نہ ڈستا کہ میں دوسروں کے حقوق پر ڈاکہ ڈال کر ایک کامیاب انسان بنا ہوں۔ کاش امی آپ نے ایسا نہ کیا ہوتا، کاش۔ وہ بے بسی کے احساس سے چور بولے گیا۔ اسد بیٹا، ہوتا ہے ایسا بھی زندگی میں، تم اپنی ماں کو کیوں کہہ رہے ہو؟ ذرا سوچو تو، اس نے یہ جو بھی کیا تمہاری خاطر کیا، اس کو شادی کا کوئی ارمان نہیں تھا، اس نے محض تمہاری خاطر دوسری شادی کی، تمہارے بہتر مستقبل کی خاطر۔ ہاں، بیٹے کے بہتر مستقبل کی خاطر اس نے ایک صاحب حیثیت بندے سے شادی کی، اور پھر اس شادی کو بیٹے سے خفیہ رکھ کر اس شادی کے فوائد اسے پہنچائے جاتے رہے۔ اسما، میں تو تمہیں سمجھ نہیں پایا، میرے معصوم بچوں کو بھی بے وقوف بنائے رکھا، کیا چیز ہو تم؟ راشدہ کی بات کاٹ کر وحید نے زہر خند لہجے میں کہا تو اسما اس کے قدموں میں گر گئی۔ وحید، میں آپ کی مجرم ہوں، مجھے معاف کر دیں۔ وحید کچھ دیر قدموں میں گری اسما کو دیکھتا رہا، پھر اسے شانوں سے پکڑ کر اپنے مقابل کھڑا کر دیا۔ تم اگر میرے وجود کی قاتل ہوتی تو کوئی بات نہیں تھی اسما بیگم، تم تو میرے اعتماد، میری روح کی قاتل ہو، تمہیں خدا سزا دے گا، میں تم کو اس عمر میں طلاق نہیں دوں گا، لیکن خدا کے لیے آج کے بعد میری اور میرے بچوں کی زندگی میں دوبارہ نہ آنا، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔
शिद्दत गम और गुस्से और जज्बात से वहीद का चेहरा सुर्ख हो रहा था। वो अस्मा को झटकता हुआ आगे बढ़ गया। अम्मी, माएँ तो अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ करती हैं। आपने मेरे लिए क्या किया? मेरे लिए आपने शादी की, उसे मुझसे छुपाया और सौतेले बाप की कमाई को अपनी मेहनत का नाम देकर मुझ पर खर्च करती रहीं। मगर शायद आप नहीं जानती थीं कि मांगे की रोशनी इतनी पायदार नहीं होती अम्मी। बहुत बुलंदी से गिरी हैं आप। मैं तो आपकी औलाद हूँ, क्या कह सकता हूँ आपको? असद लुटा लुटा सा दरवाजे की तरफ बढ़ा तो अस्मा तड़प कर आगे बढ़ी। कहाँ जा रहे हो असद? मेरी जान, मुझे छोड़कर ना जाओ मेरे चांद। वो बिलबिलाई। रोहिल और सदफ को जिंदगी की इतनी तल्ख हकीकत ने तोड़ कर रख दिया था। दोनों बिखर कर रह गए थे। असद इन तीनों के सामने हाथ बांधे खड़ा मुआफी मांग रहा था। मैं ना इस काबिल हूँ और ना मेरे पास माजरत के अल्फाज हैं, मगर खुदाए ला शरीक की कसम मैं बेखबर था, वरना ऐसा हरगिज ना होता। असद बेटे, कैसी बातें करते हो? तुम्हारा तो इसमें कतई कोई कसूर नहीं। तुम माफी क्यों मांग रहे हो? वहीद ने आला जरफी का सबूत देते हुए असद को गले से लगा लिया। सारा कसूर ही मेरा है सर। मेरी ही वजह से मेरी माँ ने ये सब किया है। अरे नहीं असद बेटा, इस सारे बिगाड़ की इब्तिदा असल में मेरी तरफ से हुई। मैं अगर ज़र्फ का मुजाहरा करते हुए उसे इजाज़त दे देता कि वो मेरे बच्चों के साथ तुम्हें भी रख ले और सारे बच्चों की एक जैसी तालीम और तरबियत करे, तो शायद उसे चोर दरवाजे इस्तेमाल ना करना पड़ते। मगर मैं भी अपने बच्चों की खातिर खुद गर्ज हो गया था। वो तो फिर माँ थी। वो जो कर सकती थी उसने किया। बहरहाल जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। ना मैंने अच्छा किया था और ना अस्मा ने अच्छा किया है। लेकिन मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि तुम तीनों की तालीम और तरबियत बहुत अच्छी हुई है। गुबार छट गया तो वहीद को भी अपनी गलती का एहसास हो गया। रोहील, बाखुदा मुझे कतई मालूम नहीं था कि तुम और हाला मंगेतर भी हो। महज इत्तफाक है कि मैं बेखबरी में उसकी तमन्ना कर बैठा और अम्मी ने यहाँ भी तुम्हारे हक पर डाका डालकर ये खुशी मेरे नाम करनी चाहिए। मगर कोई बात नहीं, कोई महरूमी तो मेरे नाम भी होनी चाहिए ना। हाला तुम्हारी है, सिर्फ तुम्हारी। प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। असद, कैसी बातें करते हो? तुम जैसे भाई के लिए तो हर किस्म की कुर्बानी दी जा सकती है, लेकिन कितने दुख की बात है कि जिसके तवस्सुल से हम भाई हैं वो पुल टूट चुका है। असद, मेरे भाई। रोहिल और असद बगलगीर हो गए। दोनों के खामोश आंसू एक दूसरे के कॉलर में जज्ब हो गए। भाई सदफ बेटी, हमारा असद बेटा आया हुआ है, अच्छी सी चाय लाओ। जी अब्बू। सदफ आंसू साफ करती उठने लगी तो एकदम लड़खड़ा गई। असद ने बर्क रफ्तारी से बढ़कर उसे थाम लिया। एक लम्हे के लिए सदफ के चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई। वो संभल कर जल्दी से बाहर निकल गई। असद कुछ देर टहलता रहा। वो जो कहना चाहता था उसके लिए अल्फाज नहीं मिल रहे थे शायद। फिर वो वहीद के पैरों में बैठ गया। मैं आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ सर। हाँ हाँ कहो बेटे। वहीद का ख्याल था कि शायद वो अस्मा के लिए मुआफ़ी तलब करेगा। मैं सदफ का साथ चाहता हूँ। वो रुक रुक कर बोला। ये बात अम्मी को करना चाहिए थी, लेकिन मैं जानता हूँ अम्मी इसके लिए राजी ना होंगी। क्या? वहीद हैरत से उसे देखने लगा। ये माँ की किसी गलती का खमियाजा है, ना ही कोई एहसान, बल्कि ये सिर्फ एहसास है इस खुशी की चमक का। जब मैंने गिरती हुई सदफ को सहारा दिया तो उसकी आंखों में अजीब सी खुशी की चमक कौंधी। मैं इस चमक को दायमी देखना चाहता हूँ। मेरा खुदा मुझे साबित कदम रखे बेटा। मगर सदफ तो वहीद को यकीन नहीं आ रहा था। माँ के एतमाद से अगर आपने धोखा खाया है तो आपका इज्तनाब बजा है, लेकिन आप मुझ पर एतमाद करके देखिए, इंशाल्लाह मायूस ना होंगे। बेटे, मुझे इससे बढ़कर क्या चाहिए? खुदा तुम लोगों को खुश रखे। और फिर उसी शाम सादगी से असद और सदफ का निकाह हो गया। आज अस्मा अपना सब कुछ हार गई। वो बेटा जिसकी हवाओं की भी नजर उतारती रही, जिसके लिए उसे कोई लड़की पसंद ना आती थी, आज उसकी नापसंदीदा सौतेली बेटी सदफ को दुल्हन बनाकर ले गया था। सबकी जिंदगी यकसर बदल चुकी थी। किसी ने सोचा ना था कि ऐसा होगा। इतने से अरसे में अस्मा हड्डियों का ढांचा हो गई थी। उस वक्त असर की नमाज के बाद नींद मुर्दा सी पड़ी थी कि असद सदफ के साथ आ गया। कितनी बेजोड़ जोड़ी थी, पहलुए हूर में लंगूर वाली जोड़ी। अस्मा का जी चाहा सदफ का गला दबा दे, जो अपनी किस्मत पर किस कदर खुश थी। एक आइडियल मर्द के पहलू में खड़ी थी। असद कुछ देर माँ को देखता रहा, दिल करता रहा। उसे तो इश्क था अपनी माँ से, मगर ये सब क्या हो गया था? अम्मी, मैं आपका गुनाहगार हूँ। आपके एहसानात का बदला नहीं दे सकता। बहरहाल आपको ऐबदार लड़कियों से खास कर सदफ से नफरत थी ना। मैंने उसे अपना शरीक हयात बना लिया है और ना चाहते हुए भी मुझे मुल्क छोड़कर अमेरिका जाना पड़ रहा है। मैं और सदफ अमेरिका सेटल हो रहे हैं। उन दोनों ने झुककर अस्मा के पांव छुए और साथ चलते हुए धुंध में गुम होते चले गए। कितनी बुरी लग रही थी सदफ उसके खूबरू बेटे के साथ चलती। उसकी जुदाई, उसकी सदफ के साथ शादी, शायद यही सजा उसके लिए काफ़ी थी कि वो ना जी सकती थी और ना मर सकती थी। वो वहीद के घर में रह रही थी, लेकिन उसके दिल में अपना मुकाम खो चुकी थी। अगर आपको ये नावल पसंद आए
تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ شکریہ۔